अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू गाना 2.0 के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए मलिक सफ्तार रियाज साहब की एक और दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हुआ हूं। कहानी पेश करने से पहले आपसे चंद गुजारिशात हैं कि आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स जरूर करें। आप क्या काम करते हुए कहानियां सुनते हैं, हमें जरूर बताया करें। हम आपके कमेंट्स के जवाब देंगे और आपके कमेंट्स बहुत ही दिलचस्प होते हैं, जिन्हें पढ़कर बहुत खुशी होती है। और इसके अलावा अगर आप कोई तजवीज या कोई राय देना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर हमसे राब्ता कर सकते हैं। हम आपके लिए बहुत सी जुर्म सजा पर मबनी और इसके साथ साथ माशरती और इखलाकी कहानियां भी इस चैनल पर लेके आएंगे। उसके लिए आप जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे सुर्ख रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ ही घंटी के बटन को भी दबा दीजिए। उससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। शुक्रिया। तो आज हम आपके लिए मलिक साहब की एक दिलचस्प कहानी पेश कर रहे हैं। इस कहानी का नाम है जिन्नज़ादी। मुंशी निजामुद्दीन ने दूसरी शादी क्या की, पूरे कस्बे में धूम मच गई। हर शख्स मुंशी निजामुद्दीन की शादी पर तबसरा कर रहा था। इस शादी के दो पहलू थे, एक हसीन पहलू था और एक भयानक पहलू। लेकिन उनकी तफसील के लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यह मामला थाने में कैसे पहुंचा। एक सुबह मुंशी निजामुद्दीन थाने में आया और अपनी बीवी के अगवा की रपट दर्ज करानी चाहिए। साथ ही तफ्तीश के सिलसिले में कुछ शराइत भी बताई। हेड क्लर्क ने उसे मेरे पास भेज दिया। मुंशी निजामुद्दीन की उम्र 50 साल से कुछ ज्यादा थी। उसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी। 2 बेटे और 3 बेटियां थी, जिनमें से 2 बेटों और 2 बेटियों की शादी हो चुकी थी। छोटी बेटी मुंशी के पास रहती थी। बेटे शहर में मुलाजमत करते थे और बेटियां अपने घरों में आबाद थीं। मुंशी खाता पीता आदमी था, बल्कि उस जमाने के लिहाज से उसे दौलतमंद कहा जा सकता था। मुझे ये याद नहीं रहा कि वो क्या कारोबार करता था। बज़ाहिर वो बुद्धू नजर आता था, जिसको उर्फे आम में यमला भी कहते हैं। उससे बात करके हर शख्स ये समझता था कि उसे बेवकूफ बनाया जा सकता है, लेकिन ऐसा सोचने वाले अमूमन खुद ही बेवकूफ बन जाते थे। मलिक साहब, ये मुंशी साहब कहते हैं कि इनकी बीवी अगवा हो गई है। मुझे ये सुनकर ताज्जुब हुआ। मुंशी की शादी को सिर्फ 3-4 महीने हुए थे और शुनीद ये थी कि दोनों बहुत खुश थे। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि अगवा की अक्सर वारदातों में लड़की की मर्जी शामिल होती है। मैंने कहा, बीवी अगवा हो गई है तो रपट दर्ज कर लो। उसने कहा, रपट तो मैं लिख लेता हूं जी, पर ये मुंशी जी कुछ और भी कह रहे हैं। मैंने पूछा, और क्या बात? उसने कहा, कहते हैं कि जरीना बीबी को इज्जत से बरामद करना है और अगवा करने वाले को कुछ नहीं कहना। मैंने कहा, मुंशी जी आप रपट दर्ज करा दें और बाकी मामला हम पर छोड़ दें। हम कानून के मुताबिक ही कार्रवाई करेंगे। एक आदमी की खातिर कानून नहीं बदला जा सकता। मुंशी ने शलवार कमीज, वास्केट और पुरानी सी टोपी पहन रखी थी। उसकी मूछें झुकी हुई थी और मस्कीनों जैसी थी। ताहम मैंने देखा कि उसने मूछों को रंग किया हुआ था और उसकी शेव भी बनी हुई थी। शादी से पहले वो इस मामले में खासा बेपरवाह था और हफ्ते में एक बार शेव बनवाता था। लेकिन उसने टोपी नहीं बदली थी। उसके किनारों पर चिकनाहट आलूद मैल नजर आ रही थी। वो उन लोगों में से था जो खरीदे हुए माल को आखिरी हद तक इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। उसने कहा, बात यह है जी कि मैं चाहता हूं कि मेरी बीवी सुलह सफाई से घर आ जाए। ज्यादा शोर शराबे से वो और ज्यादा बिगड़ जाएगी। मैंने हंसकर कहा, जो औरत घर से भाग जाए उसके बिगड़ने में क्या कमी बाकी रह जाती है? उसने कहा, मैंने ये तो नहीं कहा कि वो घर से भाग गई है। मैंने कहा, थाने में जो लोग आते हैं वो शुरू में इसी किस्म की बातें करते हैं। जब उन्हें पता चल जाता है कि हमें सब कुछ मालूम है तो वो सीधे रास्ते पर आ जाते हैं। आपकी बातों से अंदाजा होता है कि जरीना अगवा नहीं हुई, खुद गई है। वो आहिस्ता आहिस्ता कुर्सी पर बैठ गया और सोच में पड़ गया। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा, मलिक साहब, बात यह है कि मैं कमजोर आदमी हूं और बिरादरी के लोग इस मामले में मेरा साथ नहीं देंगे, क्योंकि वो शुरू ही से इस शादी के मुखालिफ थे। इसलिए मुझे मजबूरन यहां आना पड़ा। मैंने पूछा, बिरादरी के लोग क्यों मुखालिफ थे? वो खिसियाना सा होकर बोला, कोई खास बात नहीं थी। उनका कहना था कि लड़की की उम्र मुझसे कुछ कम है। मैंने दिलचस्पी लेते हुए पूछा, कितनी कम? वैसे बहुत सी बातें मैं पहले से सुन चुका था, लेकिन कुछ उसके मुंह से सुनना चाहता था। उसने मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय कहा, असल में शादी तो है रजामंदी का सौदा और लड़की की उम्र तो मर्द से कम ही होनी चाहिए। हेड क्लर्क ने मजाक के रंग में कहा, ज्यादा फर्क नहीं है जी, सिर्फ 1/4 सदी का फर्क है। उसने कहा, मैं आपको बता चुका हूं कि यह शादी रजामंदी से हुई है, बल्कि मुझसे ज्यादा लड़की की रजामंदी शामिल थी। मेरी रजामंदी सवाब की खातिर थी। लड़की मुतल्लका थी और बड़ी परेशान थी, यानी लड़की तलाक याफ्ता थी और बड़ी परेशान थी। मैंने कहा, अगर लड़की ने अपनी मर्जी से यह शादी की थी तो वो घर छोड़कर क्यों गई है?
اس نے کہا میرا خیال ہے کہ کسی کے ورغلانے میں آ گئی ہے، اسی لیے میں اغوا کی رپٹ لکھوانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا اغوا کی رپٹ میں پکڑ دھکڑ ضرور ہوگی۔ اس نے کہا ملک صاحب آپ بادشاہ آدمی ہیں، اگر آپ چاہیں تو پکڑ دھکڑ کے بغیر بھی کام ہو سکتا ہے، یہ نیک کام ہے، خدا آپ کو اس کا اجر دے گا، کچھ نذرانہ میں بھی پیش کر دوں گا۔ ہیڈ کلرک نے کہا سو آپ کا کام بغیر رپٹ کے بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے ہیڈ کلرک سے کہا تم جاؤ، تمہاری ضرورت ہوئی تو میں بلوا لوں گا۔ ہیڈ کلرک ترچھی نظروں سے میری طرف دیکھتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ میں نے کہا منشی صاحب آپ کی شادی کے بارے میں بڑی کہانیاں سننے میں آ رہی ہیں، اصل کہانی کیا ہے؟ میں نے سنا ہے کہ زرینہ آپ سے آدھی عمر کی ہے اور خوبصورت بھی ہے، پڑھی لکھی اور کھاتے پیتے خاندان کی فرد بھی ہے، اس کو ایک سے بڑھ کر ایک اچھا رشتہ مل سکتا تھا، آپ کے ساتھ کیسے بات بن گئی؟ اس نے کہا ملک صاحب یہ قسمت کا کوئی ہیر پھیر معلوم ہوتا ہے، سب مقدر کے کھیل ہیں۔ میں نے کہا گول مول باتیں چھوڑیں منشی صاحب، اصل کہانی سنائیں۔ قدرے تامل کے بعد وہ اصل کہانی سنانے پر تیار ہو گیا۔ اس سلسلے میں کچھ باتیں میں دیگر لوگوں کی زبانی سن چکا تھا۔ منشی نظام دین نے جو کہانی سنائی وہ دوسری کہانیوں سے کچھ مختلف تھی۔ میں اپنے الفاظ میں یہ کہانی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ منشی نظام دین کاروبار وغیرہ کے سلسلے میں دوسرے شہروں میں جاتا رہتا تھا۔ چند ماہ پہلے وہ لاہور گیا اور اپنے ایک دور کے رشتہ دار کے ہاں قیام کیا۔ دوسرے دن رات کے وقت اس نے پڑوسیوں کے لڑنے جھگڑنے کی آوازیں سنی۔ یہ آوازیں ساتھ والے گھر سے آ رہی تھی۔ اس گھر میں ارشاد بی بی نامی ایک بیوہ عورت رہتی تھی جس کی 2 بیٹیاں تھیں۔ یہ عورت بھی نظام دین کے رشتہ داروں میں سے تھی اور پیسے والی عورت تھی۔ نظام دین نے اپنے میزبان سے پوچھا یہ آوازیں ارشاد بی بی کے گھر سے آ رہی ہیں؟ میزبان کا نام محمد سرور تھا۔ اس نے جواب دیا ہاں، یہ آوازیں ارشاد بی بی کے گھر سے ہی آ رہی ہیں، اس کی بڑی بیٹی نے گھر میں بڑا فساد ڈالا ہوا ہے۔ اس نے پوچھا بات کیا ہے؟ محمد سرور نے قدرے حیرانی سے کہا آپ کو نہیں پتا، اس لڑکی نے پورے خاندان کا نام ڈبو دیا ہے۔ تقریباً 1.5 سال پہلے ماں کی مرضی کے خلاف ایک شخص سے شادی کر لی تھی۔ اندر ہی اندر عشق و محبت کا چکر چل رہا تھا لیکن کسی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ جب ارشاد بیوی کو پتہ چلا تو اس نے لڑکی پر پابندیاں لگانے کی کوشش کی لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ لڑکی نے صاف کہہ دیا کہ وہ شادی کرے گی تو جہانگیر سے کرے گی، نہیں تو زہر کھا لے گی۔ ارشاد بیوی بھی ضد کی پکی تھی۔ اس نے کہا تو کیا زہر کھائے گی؟ میں اپنے ہاتھوں سے تیرا گلا گھونٹ دوں گی۔ چند دن کے بعد لڑکی گھر سے بھاگ گئی اور ماں کو پیغام بھجوایا کہ اس نے جہانگیر سے سول میرج کر لی ہے، اگر وہ اپنی عزت رکھنا چاہتی ہیں تو اسے گھر سے رخصت کر دیں۔ جب نوبت یہاں تک پہنچ جائے تو بڑے بڑوں کے شملے نیچے ہو جاتے ہیں۔ ارشاد بی بی نے رشتہ داروں سے مشورہ کیا اور لڑکی کی ضد کے سامنے سر جھکا دیا۔ کچھ عزت رہ گئی، کچھ چلی گئی، اور جو رہ گئی تھی 1 سال کے بعد وہ بھی جاتی رہی۔ لڑکی جہانگیر سے طلاق لے کر گھر آ گئی۔ یہ 6-7 مہینے پرانی بات ہے۔ نظام دین نے پوچھا اب کس بات پر جھگڑا ہو رہا ہے؟ سرور نے کہا ارشاد بی بی بیٹی کی شادی اپنے بھائی کے بیٹے سے کرنا چاہتی تھی۔ اس کا نام مسعود احمد ہے، پڑھا لکھا اور سلجھا ہوا لڑکا ہے۔ دونوں کی بہت پہلے منگنی ہوئی تھی۔ جب زرینہ طلاق لے کر گھر آ گئی تو رشتہ داروں نے بہت تانے دیے۔ چند ماہ کی خاموشی کے بعد ارشاد بی بی نے زرینہ کے لیے اپنے بھائی کے سامنے جھولی پھیلائی۔ بھائی نے بیٹے سے پوچھا مسعود پہلے تو انکار کرتا رہا اور اسے انکار کرنا بھی چاہیے تھا۔ جو لڑکی اسے رد کر کے اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ گئی تھی وہ اس کے ساتھ کیسے شادی کر لیتا؟ لیکن جب باپ نے زور دیا اور پھپھی نے منتیں کی تو وہ راضی ہو گیا، مگر زرینہ نے دوبارہ اسے رد کر دیا۔ یہ جھگڑا اسی بات پر ہو رہا ہے۔ عجیب ہے، منشی نظام دین نے کہا، کیا لڑکے میں کوئی خرابی ہے؟ سرور نے کہا آپ نے مسعود احمد کو دیکھا ہوگا، ہیرے جیسا لڑکا ہے، سرکاری ملازمت ہے اور اچھی تنخواہ ہے، کسی برائی میں نہیں ہے، سگریٹ تک نہیں پیتا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ لڑکی پر سایہ ہے۔ میں نے ارشاد بی بی سے کہا تھا کہ اسے کسی پیر بزرگ کو دکھائے، مگر میری بات اس کی سمجھ میں نہیں آئی۔ منشی نظام دین نے اپنا خیال ظاہر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ لڑکی نے کوئی اور عشق شروع کر دیا ہو، یہ عشق بھی بڑی عجیب شے ہے۔ سرور نے کہا یہ بھی ہو سکتا ہے۔ ارشاد بی بی کے گھر سے لڑنے جھگڑنے کی آوازیں مسلسل آ رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد منشی نظام دین نے اپنے میزبان سرور سے کہا اگر آپ مشورہ دیں تو میں سلام دعا کرنے ارشاد بی بی کے گھر چلا جاتا ہوں، اگر مناسب معلوم ہوا تو جھگڑا رفع دفع کرنے کی کوشش بھی کروں گا۔ محمد سرور نے سوچتے ہوئے کہا دیکھ لیں، ارشاد بی بی سے ہماری کوئی خاص رشتہ داری نہیں ہے، مجھے تو آج تک یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ ہمارا ان سے رشتہ کیا ہے۔ منشی نظام دین نے کہا محمد سرور اصل رشتہ تو انسانیت کا ہوتا ہے، میرا خیال ہے کہ میرے جانے سے خود بخود جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ محمد سرور نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ منشی نظام دین اٹھ کر باہر نکلا اور ارشاد بی بی کے دروازے پر دستک دی۔ دستک کی آواز کے ساتھ ہی اندر سے اٹھنے والی آوازیں تھم گئیں۔ تھوڑی دیر کے بعد
زرینہ کی چھوٹی بہن نسرین نے دروازہ کھولا اور منشی نظام دین کو سلام کیا۔ منشی نے اس کے سلام کا جواب دیا اور رسمی کلمات کہتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ اسے عورتوں سے بات کرنے کا خاص ملکہ حاصل تھا۔ ارشاد بی بی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اسے منشی نظام دین کا بے وقت آنا اچھا نہیں لگا۔ اس نے ناگواری سے منشی کے سلام کا جواب دیا اور اسے بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا، لیکن منشی اتنی آسانی سے ٹلنے والا نہیں تھا۔ اس نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، میں کاروبار کے سلسلے میں ادھر آیا تھا، سوچا آپ کو بھی سلام کرتا چلوں۔ ارشاد بی بی نے بےزاری سے کہا، آپ سلام کر چکے ہیں اور میں آپ کے سلام کا جواب دے چکی ہوں۔ دوسرے لفظوں میں اس نے اپنی ناپسندیدگی کا واضح طور پر اظہار کر دیا تھا۔ نسرین ابھی تک دروازے میں کھڑی تھی، گویا اس بات کی منتظر تھی کہ منشی باہر نکلے اور وہ دروازہ بند کرے۔ زرینہ کونے میں بیٹھی تھی اور منشی کی آمد سے لاتعلق سی نظر آ رہی تھی۔ منشی نے کہا، آپا جی آپ مجھ سے کچھ خفا معلوم ہوتی ہیں۔ وہ ارشاد بی بی سے 13-14 سال چھوٹا تھا اور اسے آپا جی ہی کہہ سکتا تھا۔ ارشاد بی بی نے کہا، مجھے آپ سے خفا ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنے گھر میں خوش، ہم اپنے گھر میں خوش۔ منشی نے کہا، بات تو 16 آنے ٹھیک ہے، مگر آپ کے گھر میں مجھے خوشی نظر نہیں آ رہی، اور سچ پوچھیں تو خوش میں بھی نہیں ہوں۔ جب سے میری بیوی فوت ہوئی ہے میرے گھر کی رونقیں ہی ختم ہو گئی ہیں۔ ارشاد بی بی نے کہا، رونقیں ختم ہو گئی ہیں تو ہم کیا کریں؟ آپ پیسے والے آدمی ہیں، دوسری شادی کر لیں۔ منشی نے کہا، میں بدھو سا آدمی ہوں، اب مجھے کہاں رشتہ ملے گا؟ اس کے ہونٹوں پر کھسیانی سی ہنسی نمودار ہو گئی۔ ویسے بھی اس عمر میں شادی کرتے ہوئے کچھ شرم سی آتی ہے۔ نسرین کو اس کی بات پر ہنسی آ گئی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر کمرے سے نکل گئی۔ ارشاد بی بی نے گہرا سانس لیا مگر منہ سے کچھ نہیں بولی۔ منشی نے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو کچھ عرض کروں، اور جواب کا انتظار کیے بغیر اپنی بات جاری رکھی۔ کہنے لگا، جوان اولاد کے معاملات کبھی کبھی بہت الجھ جایا کرتے ہیں، خصوصاً جب ماں باپ میں سے کسی ایک کا سایہ سر سے اٹھ جائے۔ مجھے اس بات کا ذاتی تجربہ ہے۔ بیوی کی وفات کے بعد میں نے اولاد سے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں، بلکہ اب تک اٹھا رہا ہوں، اور ان تکلیفوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ یہ سن کر زرینہ نے زور سے ہوں کی آواز نکالی اور سر جھٹکتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ نظام دین نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، میری بات سے کوئی غلط مطلب نہ نکالیں۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو دوسروں کا گھر جلتا دیکھ کر آگ تاپنے بیٹھ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے میں سرور بھائی کے گھر میں بیٹھا تھا تو ادھر سے کچھ جھگڑنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ گھر میں بیٹھے ہوئے آدمی کو تو پتہ نہیں چلتا کہ اس کے بولنے کی آواز کتنے کانوں تک پہنچ رہی ہے، پھر سننے والے ذرا سی بات کا کچھ سے کچھ بنا دیتے ہیں۔ میں بدھو سا آدمی ہوں اور آپ کو کوئی بہت اچھا مشورہ نہیں دے سکتا، لیکن بزرگوں نے کہا ہے کہ مشورہ ضرور کر لینا چاہیے۔ اگر کوئی انسان نہ ملے تو دیوار سے ہی مشورہ کر لینا چاہیے، اور سچ پوچھیں تو یہ بھی بڑی حکمت کی بات ہے۔ تبھی منشی کو دروازے کے پاس سے کھسر پھسر کی آواز سنائی دی۔ دونوں لڑکیاں دروازے کی اوٹ میں کھڑی اس کی باتیں سن رہی تھی۔ زرینہ نے نسرین کی کسی بات کے جواب میں کہا، ارے چل، بدھو آدمی سے اس سے اچھی بات کی امید بھی نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ بات منشی نے بھی سن لی، ہنس کر بولا، دیوار سے مشورہ کرنے والی بات میری نہیں، بزرگوں کی کہی ہوئی ہے۔ میں کبھی کبھی اس نصیحت پر عمل کرتا رہتا ہوں۔ ایک دفعہ میرا بڑا بیٹا ایک معاملے میں ضد پر اتر آیا۔ میں نے اسے بہت سمجھایا مگر وہ اپنی ضد پر اڑا رہا۔ اس وقت وہ 10ویں جماعت میں پڑھتا تھا اور امتحان میں 1.5-2 مہینے باقی تھے۔ اس نے اپنی ضد کی وجہ سے مجھے اتنا پریشان کیا کہ میں نے اسے گھر سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ بات ایسی تھی کہ میں کسی سے مشورہ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ دوسری مصیبت یہ تھی کہ میری بیوی بھی بیٹے کی طرفداری کر رہی تھی۔ غصے میں میری بڑی بری حالت ہو رہی تھی۔ میں اپنے کمرے میں گیا اور چھڑی اٹھا لی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس نافرمان کو مار مار کے گھر سے نکال دوں گا، اور جو کوئی اس کی حمایت کرے گا اسے بھی گھر سے نکال دوں گا۔ مگر اچانک مجھے دیوار سے مشورہ کرنے والی بات یاد آئی۔ میں پلنگ پر بیٹھ گیا اور اینٹوں کی بنی ہوئی دیوار کو گھورنے لگا۔ دل نے کہا، یہ بے جان دیوار مجھے کیا مشورہ دے گی؟ اچانک مجھے ایک آواز سنائی دی، پوچھ کر تو دیکھو۔ میں گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگا، پتہ نہیں دیوار بولی تھی یا میرے کان بجنے لگے تھے۔ میں اٹھ کر دیوار کے قریب گیا اور کہا، میں نے اپنے نافرمان بیٹے کو گھر سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے، بول تو کیا کہتی ہے؟ دیوار نے کہا، بیٹا تو پھر بھی تمہارا ہی کہلائے گا۔ میں نے کہا، میں ایسے ناخلف بیٹے کو آگ کر دوں گا، اس سے کوئی تعلق واسطہ نہیں رکھوں گا۔ دیوار بولی، بیٹا غلط راستے پر پڑ کر جیل چلا گیا تو لوگ کہیں گے منشی نظام دین کا بیٹا چور اور ڈاکو ہے۔ اگر محتاج ہو کر ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو گیا تو لوگ کہیں گے کہ منشی نظام دین کا بیٹا منگتا ہے۔ اس وقت تمہیں زیادہ تکلیف ہوگی۔ نادان کے ساتھ نرمی کر، آہستہ آہستہ سمجھ جائے گا، بس۔ اس کے بعد میرا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور میں نے بیٹے کو اس کے حال پر چھوڑ دیا۔ ارشاد بی بی بڑی توجہ سے منشی کی باتیں سن رہی تھی اور گھر کی فضا میں
जो तनाव पाया जाता था वो खत्म हो गया था। दोनों लड़कियां भी संजीदा नजर आ रही थी। नसरीन ने पूछा, दीवार वाकई बोली थी या कोई शख्स दीवार के पीछे से बोल रहा था? मुंशी ने कहा, यह बात मेरी समझ में भी नहीं आई थी। बहुत दिनों के बाद इसका जवाब मुझे एक बुजुर्ग से मिला। उस बुजुर्ग ने मेरे सवाल के जवाब में कहा कि इंसान के फैसले दिल और दिमाग के ताबे होते हैं। नादान दिल के फैसलों पर अमल करता है और दाना दिमाग के फैसलों पर अमल करता है। जब आदमी गुस्से और तैश की हालत में होता है तो उस वक्त उसका दिमाग बंद हो जाता है और मुकम्मल तौर पर दिल का गुलाम बन जाता है, और दिल उस वक्त शैतान के कब्जे में होता है। ऐसे मौका पर वो जो काम करता है वो शैतानी काम होता है। लेकिन जब वो दीवार के सामने बैठकर सवाल करता है तो उसका पहला मतलब ये होता है कि उसने दिल के फैसले को पूरी तरह तस्लीम नहीं किया। दोम सवाल करने से उसका तैश कुछ कम हो जाता है और दिमाग खुलना शुरू हो जाता है। उस वक्त दिल सवाल करता है और दिमाग जवाब देता है। यह है दीवार से मशवरा करने का मतलब। मुंशी की बातों से इरशाद बीबी का दिमाग भी खुल गया था। उसने उसके लिए लस्सी पानी का इंतजाम किया और बगैर किसी झिझक के उसे घर की बातें बताने लगी। मुंशी ने इत्मीनान से सारी बातें सुनी, फिर बोला, जरीना ने बिल्कुल सही फैसला किया है। इरशाद बीबी ये बात सुनकर हैरत से मुंशी को घूरने लगी, लेकिन जरीना खुश हो गई। उसने सोचा कि एक तो हिमायती मिला। इरशाद बीबी ने कहा, मुंशी जी ये आप क्या कह रहे हैं? मसूद मेरे भाई का बेटा है और बहुत अच्छा लड़का है। मैंने उसे बहुत मुश्किल से शादी पर राजी किया है। मुंशी ने कहा, मसूद यकीनन बहुत अच्छा लड़का है, मैंने उसे देखा हुआ है, लेकिन असल मसला कुछ और है। इस शादी से आपका मकसद यह है कि बेटी भी सुखी रहे और आप भी खुश रहें, लेकिन हकीकत में ऐसा होगा नहीं। ना ये सुखी रहेगी और ना आपको खुशी मिलेगी। चूंकि जरीना मसूद को एक दफा रद्द कर चुकी है, इसलिए वो दिल से इसे कभी कबूल नहीं करेगा और बात बात पर इसे तलाक के ताने देगा। कुछ अरसे के बाद ये बात दोनों खानदानों में झगड़े और दुश्मनी का बायस बन जाएगी। वो तकलीफ इस तकलीफ से बहुत ज्यादा होगी। इरशाद बीबी ने कहा, फिर मैं इस लड़की का क्या करूं? किस जहन्नम में झोंकूं इसको? इस तरह तो ये हर जगह इनकार कर देगी। मैं इसे कब तक घर में बिठाए रखूंगी? मुंशी ने जरीना को आवाज देकर अंदर बुलाया और पूछा, बीबी तुम्हारी मर्जी क्या है? कहीं ना कहीं तो शादी करनी ही पड़ेगी। उसने कहा, जब वक्त आएगा तो देखा जाएगा। इरशाद बीबी ने कहा, सुन रहे हैं आप इसकी बातें? अभी इसकी शादी का वक्त नहीं आया, जरा इसकी उम्र तो देखें। मुंशी ने जरीना से पूछा, वक्त कब आएगा? उसने जवाब दिया, जब मुकद्दर में होगा। और अचानक बेसाख्ता कहकहा लगाया, बोली, ये बात तो मैं आपसे भी पूछ सकती हूँ, दूसरी शादी तो आपको भी करनी है। मुंशी हक्का बक्का रह गया। उसे लड़की से इतनी बेबाकी की तवक्को नहीं थी। वो हैरत से उसका मुंह तकने लगा। जरीना निहायत बेहिजाबी से उसकी आंखों में आंखें डालकर देख रही थी, और शायद यही वो लम्हा था कि मुंशी को उसकी आंखों में कुछ और नजर आ गया। इरशाद बीबी ने बेटी को डांटकर अंदर भिजवाया। मुंशी ने संभलते हुए कहा, आपा जी, जरीना के ऊपर साया है, इसके अंदर कोई और बोल रहा है। इरशाद बीबी ने घबरा के कहा, खुदा खैर करे, मैं भी कुछ दिनों से यही महसूस कर रही हूँ। कभी कभी अजीबोगरीब बातें करने लगती है। एक दिन कह रही थी कि अगले साल ये 50 साल की हो जाएगी। मुंशी ने राजदाराना लहजे में कहा, तो फिर मेरा अंदाजा बिल्कुल सही है, इस पर किसी जिन का साया है। आप इसे किसी पीर के पास ले जाएं, बल्कि ऐसा करें 2-3 हफ्ते के लिए हमारे घर आ जाएं। हमारे इलाके में एक पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, वो चंद रोज अमल करके इसका जिन निकाल देंगे। इरशाद बीबी मुंशी निजामुद्दीन के साथ जाने पर तैयार हो गई। 3 रोज के बाद जब मुंशी निजामुद्दीन वापस आया तो इरशाद बीबी और उसकी दोनों बेटियां भी उसके साथ थीं। उसने अपने हवेली नमा मकान में उनके लिए 2 कमरे साफ करवा दिए और चंद रोज तक उनकी खूब खातर मदारत करता रहा। घर में उसकी छोटी बेटी सईदा के सिवा कोई नहीं था। खिदमत के लिए नौकर चाकर मौजूद थे। 5-6 रोज के बाद वो जरीना को एक बुजुर्ग के पास ले गया। इरशाद बीबी भी साथ थी। बुजुर्ग का नाम हकीम नजमुद्दीन था। वो कोई पेशावर पीर या आमिल कामिल नहीं था, सिर्फ खानदानी हकीम था और तिब्बे यूनानी से इलाज करता था। उसने जरीना का मुआयना किया और मामूल के मुताबिक दवा दे दी, साथ कुछ परहेज वगैरह भी बताया। अजीब बात यह हुई कि दवा के 3 रोज बाद जरीना को दौरे पड़ना शुरू हो गए। ये बताना मुश्किल था कि दौरे असली थे या नकली। इरशाद बीबी बहुत परेशान हो गई। उसने निजामुद्दीन से कहा, आपने तो कहा था कि हकीम साहब बहुत पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, इनकी दवा ने तो उल्टा असर किया है। मुंशी ने इरशाद बीबी को तसल्ली देते हुए कहा, दवा ने बहुत अच्छा असर किया है। जिनको इसी दवा से तकलीफ पहुंची है और यही दौरा पड़ने की वजह है। मुझे यकीन है कि चंद रोज बाद जिन जरीना का पीछा छोड़ देगा। इरशाद बीबी इस वजाहत से किसी कदर मुतमईन हो गई। उसके बाद जो वाकयात पेश आए उनमें कुछ इख्तलाफ है। मुंशी निजामुद्दीन के बयान के मुताबिक 8वें या 9वें रोज रात के 10 बजे किसी ने उसे झंझोड़ कर जगा दिया। वो मार्च का महीना था और रात के वक्त ठंड हो जाती थी।
मुंशी आंखें मलता हुआ उठ बैठा और अंधेरे में झंझोड़ने वाले को पहचानने की कोशिश करने लगा। सहन में जलने वाले बल्ब की वजह से कमरे में मध्यम उजाला हो रहा था। मुंशी ने देखा कि उसे जगाने वाली जरीना थी। वो हसीन लड़की थी और रात के वक्त कुछ ज्यादा ही पुरकशिश लग रही थी। मुंशी ने घबराकर कहा कि क्या हुआ, तुम इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रही हो? जरीना ने खड़ी बोली में कहा, मैं तुमसे एक बात करने आया हूं, जरा अपने होशो हवास ठीक कर लो। मुंशी ने कहा, तुमको इस वक्त यहां नहीं आना चाहिए था, ये मुनासिब नहीं है। आओ मैं तुम्हें तुम्हारी अम्मी के पास छोड़ाऊं। तुम होश में नहीं हो, किसी ने तुम्हें यहां देख लिया तो अच्छा नहीं होगा, हम दोनों बदनाम हो जाएंगे। मुंशी ने उठकर जूता पहना और जरीना को दरवाजे की तरफ ले जाने की कोशिश की। उसने देखा कि जरीना ने सुर्ख जोड़ा पहना हुआ था और उसकी आंखें अंधेरे में चमक रही थी। बैठो, उसने तहकमाना लहजे में कहा, मुझे इसी वक्त बात करने का हुक्म हुआ है। अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगे तो मैं चीखना शुरू कर दूंगा। मुंशी जल्दी से बैठ गया और बोला, जो कुछ कहना है जल्दी से कहो और वापस चली जाओ, यह तुम्हारी इज्जत का मामला है। जरीना थोड़ी सी आगे झुकी और ससराती आवाज में बोली, मुझे तुम्हारे साथ शादी करने का हुक्म मिला है। मुंशी ने अटक अटक कर कहा, शादी मेरे साथ? यह कैसे हो सकता है? मैं तुमसे दुगनी उम्र का आदमी हूं, मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता। लोग क्या कहेंगे? मैं तुम्हारी मां को क्या मुंह दिखाऊंगा? खुदा के लिए यहां से जाओ, तुम अपने हवास में नहीं हो। इस मामले पर फिर कभी बात करेंगे। उसने कहा, फिर कब? कल सुबह। ठीक है, भूल ना जाना, जरीना ने कहा और कमरे से निकल गई। मुंशी जल्दी से दरवाजा बंद करने के लिए उठा, तभी उसने देखा कि जरीना अपने कमरे की तरफ जाने के बजाय बरामदे से निकलकर सहन वाले दरवाजे की तरफ जा रही थी। वो दबे पांव आगे बढ़ा और तारीकी में रुककर बाहर देखने लगा। जरीना सहन में उगे हुए जामुन के पेड़ के नीचे जाकर रुक गई और सरगोशी में किसी से बात करने लगी। मुंशी खौफ के बायस आगे नहीं बढ़ा, ताहम उसने जामुन की तारीकी में एक दूसरा साया भी देखा। वो ये नहीं जान सका कि वो साया किसी इंसान का था, जिन का था या महज उसका वहम था, क्योंकि थोड़ी देर के बाद दूसरा साया या हयोला तारीकी में तहलील हो गया और जरीना वापस रवाना हो गई। अगली सुबह मौसम खुशगवार था और नाश्ते की मेज पर सब खुश नजर आ रहे थे। ताहम मुंशी को यूं महसूस हो रहा था कि रात को उसने कोई डरावना ख्वाब देखा था। जरीना भी बिल्कुल ठीक नजर आ रही थी और सबसे हंस हंस कर बातें कर रही थी। नाश्ते के बाद इरशाद बीबी ने अलहदगी में निजामुद्दीन से कहा, खुदा का शुक्र है कि आज जरीना बेटी बिल्कुल ठीक है, हकीम साहब की दवा ने अच्छा ही असर किया है। हाँ, लगता तो यही है। मुंशी रात के वाक़े का जिक्र करना चाहता था, मगर उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि बात कैसे शुरू करे। उसने कहा, अब रात को कितने बजे सोई थी? इरशाद बीबी ने कहा, मैंने घड़ी तो नहीं देखी, मगर मैं रात को तकरीबन 9 बजे सो गई थी। मुंशी ने पूछा, जरीना और नसरीन भी आपके साथ ही सो गई थी? इरशाद बीबी ने कहा, हाँ, वो दोनों मुझसे पहले बिस्तर पर लेट गई थी। फिर पूछने लगी, क्या कोई खास बात है? मुंशी ने कहा, नहीं, कोई खास बात नहीं है। रात के 10 और 10:15 बजे के दरमियान मैंने सहन में किसी के चलने की आवाज सुनी थी। हो सकता है कि नसरीन या जरीना में से कोई उठकर बाहर गई हो। इरशाद बीबी ने कहा, आपकी बात से याद आया कि रात मेरी भी आंख खुल गई थी और मैंने खिड़की से भी बाहर झांका था। उस वक्त सहन में पौधों के नीचे एक बकरी चल रही थी। मैं समझ गई कि बकरी की आवाज से ही मेरी आंख खुली होगी। मुंशी ने हैरानी से पूछा, क्या आपको यकीन है कि आपने वाकई बकरी देखी थी? कहने लगी, मेरा ख्याल है कि वो बकरी ही थी। वैसे पौधों के नीचे अंधेरा था, इसलिए मैं अच्छी तरह देख नहीं सकी। इसमें हैरानी की क्या बात है? मुंशी ने कहा, हैरानी की बात यह है कि हमारे घर में कोई बकरी नहीं है। हो सकता है कि वो कोई इंसान हो जिसे आप अंधेरे की वजह से बकरी समझी हो। इरशाद बीबी ने कहा, मैंने उसकी आवाज भी सुनी थी, उसने बकरी की तरह मैं की आवाज निकाली थी। मुंशी ने कहा, एक बात तो बताएं, रात को जरीना किसी काम से बाहर निकली थी? उसने कहा, नहीं, मैंने उसे बाहर निकलते नहीं देखा। मुंशी ने इस मामले में ज्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा। उसने मुलाजमों को बुलाकर बकरी के बारे में पूछा, मगर सब ने लाइलमी का इजहार किया। किसी ने हवेली में बकरी नहीं देखी थी, ना ही किसी ने बकरी पाली हुई थी। 8 बजे मुंशी कारोबार के सिलसिले में बाहर चला गया और तकरीबन 11 बजे वापस आया। उसका जहन रात वाले वाकयात में उलझा हुआ था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मामला क्या था। जरीना पर वाकई साया था या वो कोई चाल चल रही थी। इरशाद बीबी बरामदे में बैठी चावल साफ कर रही थी। मुंशी ने उसे सलाम किया और रस्मी कलमात के बाद लड़कियों के बारे में पूछा। इरशाद बीबी ने जवाब दिया, थोड़ी देर पहले दोनों सईदा के साथ बागीचे की सैर कर रही थी, इधर ही कहीं होंगी। मुंशी आगे बढ़ गया। जैसे ही उसने अपने कमरे में कदम रखा, उसके कानों में चूड़ियां खनकने की आवाज आई। तभी उसने देखा कि जरीना उसके कुशादा पलंग पर लेटी हुई थी। उसका रेशमी लिबास बेतरतीब हो रहा था। मुंशी उसके जिस्म से नजरें चुराते हुए बोला, तुम यहां क्या कर रही हो?
زرینہ نے کہا کچھ نہیں، یوں ہی آرام کر رہی تھی۔ زرینہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ نے رات والی بات پر غور کر لیا؟ منشی نے کہا تم ہوش میں تو ہو، میرا تمہارا کیا جوڑ ہے؟ زرینہ نے انگڑائی لی اور بولی منشی جی جوڑے آسمان پر بنتے ہیں، مجھے یہی حکم ملا ہے اور یہی حکم اوپر سے ملا ہے۔ منشی اگرچہ پرانے خیالات کا آدمی تھا اور پرائی عورت کی طرف دیکھنا مناسب نہیں سمجھتا تھا، مگر اس لڑکی کی ادائیں اسے بری طرح متاثر کر رہی تھی۔ اس نے کہا میں اس بات کو نہیں مانتا، لوگ یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ جوڑے آسمان پر بنتے ہیں، مگر یہ نہیں بتا سکتے کہ آسمان سے اطلاع کیسے آتی ہے، کس طرح یہ پتا چلتا ہے کہ آسمان پر فلاں لڑکی اور فلاں لڑکے کا جوڑا بنایا گیا ہے۔ زرینہ نے کہا مجھے تو حکم مل گیا ہے، اور پھر اپنے کھلے ہوئے بالوں کا جوڑا بنانے لگی۔ وہ اپنے جسم سے بالکل بے نیاز نظر آ رہی تھی۔ منشی نے کہا اچھا، لیکن مجھے ابھی حکم نہیں ملا۔ منشی اس کی ادائیں دیکھ کر پریشان ہو رہا تھا اور ڈر بھی رہا تھا کہ کوئی آ نہ جائے، اور دوسری بات یہ ہے کہ تم میرے ساتھ نباہ نہیں کر سکو گی کیونکہ میں پرانے خیالات کا آدمی ہوں۔ زرینہ نے کہا کیا آپ مجھے ماریں گے یا مجھ سے زیادہ کام لیں گے؟ منشی نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، نہ میں تمہیں ماروں گا اور نہ ہی تم سے کام لوں گا، کام کے لیے نوکر چاکر موجود ہیں۔ زرینہ نے کہا پھر ہمارا نباہ کیوں نہیں ہو سکے گا؟ اس نے کہا میاں بیوی کے درمیان بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، مزاج نہ ملنے سے بھی خرابی ہونے لگتی ہے۔ زرینہ نے کہا یہ خرابی تو جوان میاں بیوی میں بھی ہو سکتی ہے، میں نے سنا ہے کہ بوڑھا شوہر جوان بیوی کے زیادہ ناز نخرے اٹھاتا ہے، کیا آپ ایسا نہیں کریں گے؟ منشی دیکھ رہا تھا کہ لڑکی باقاعدگی ہوش و حواس اس سے شادی کا مطالبہ کر رہی تھی اور بالکل سنجیدہ نظر آتی تھی۔ منشی نے کہا ایک بات تو بتاؤ، رات کو تم جامن کے پیڑ کے نیچے کس سے باتیں کر رہی تھی؟ یہ سن کر زرینہ کے چہرے پر لمحہ بھر کے لیے تھوڑی سی پریشانی نمودار ہو گئی۔ اس نے آنکھیں جھپکاتے ہوئے کہا رات کو مجھے جامن کے نیچے جانے کا حکم ملا تھا، وہاں میرا سایہ مجھ سے الگ ہو گیا اور مجھے سونے کا حکم دے کر واپس چلا گیا۔ منشی نے کہا کون سا سایہ؟ وہ بولی وہی جس کو نکالنے کے لیے مجھے یہاں لایا گیا ہے، آپ سے شادی کا حکم بھی اسی نے دیا ہے۔ وہ کسی جوان آدمی کو میرے قریب برداشت نہیں کرتا، اگر میں نے کسی جوان آدمی سے شادی کر لی تو وہ میرا گلا گھونٹ دے گا۔ منشی نے کہا یہ کیا بات ہوئی، جوان اور بوڑھے سے کیا فرق پڑتا ہے، شادی کے بعد عورت اپنے شوہر کی ہو جاتی ہے۔ زرینہ نے کہا بوڑھا شوہر بہت سی باتیں مان لیتا ہے لیکن جوان شوہر نہیں مانتا، اس لیے آپ جلدی فیصلہ کریں، ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی اور بوڑھا دیکھ لے۔ منشی نے کہا تمہاری ماں اس بے جوڑ شادی پر کبھی راضی نہیں ہوگی۔ زرینہ نے کہا ماں بھی راضی ہو جائے گی، آپ تو ہاں کریں۔ منشی نے کہا ٹھیک ہے، میری طرف سے ہاں سمجھو۔ اسی روز رات کے 8 بجے زرینہ کو دورہ پڑ گیا۔ اس نے اپنے بال کھول دیے اور جھومنا شروع کر دیا، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ نشے میں ہو۔ منشی نظام الدین حکیم نجم الدین کو گھر پر بلا لایا۔ زرینہ اس وقت کھڑی بولی میں کسی نادیدہ ہستی سے باتیں کر رہی تھی۔ حکیم کو دیکھ کر اس نے کہا تم آ گئے حکیم نجم الدین، لیکن آج تمہارا زور نہیں چلے گا، آج میں تمہاری دوا نہیں کھاؤں گی۔ حکیم نے کہا گھبراؤ نہیں، میں تمہیں دوا کھلانے نہیں آیا، آج میں تمہارے ساتھ کشتی کرنے آیا ہوں۔ زرینہ نے اپنی زلفیں چہرے پر پھیلا رکھی تھی اور کوہنیاں اونچی کر کے جھوم رہی تھی۔ اس نے کہا حکیم نجم الدین اپنی جان کے دشمن مت بنو، تم میرا وار برداشت نہیں کر سکو گے۔ حکیم نے زیر لب کچھ پڑا اور زرینہ پر پھونک ماری۔ زرینہ چیخ مار کر پیچھے ہٹ گئی۔ حکیم نے مزید 2 پھونکیں ماری، پھر کہا اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دو، نہیں تو اچھا نہیں ہوگا۔ زرینہ کے ہونٹ ہلے اور آواز مردانہ سنائی دی، نہیں چھوڑوں گا پیچھا، تم اس معاملے میں مت پڑو۔ حکیم نے کہا تم جن زادے ہو تو کیا ہوا، میرے پاس نقش سلیمانی ہے، میں تمہیں جلا کر راکھ کر دوں گا۔ زرینہ کے منہ سے آواز نکلی میں ایسے نہیں جاؤں گا، میری ایک شرط ہے۔ حکیم نے کہا شرط بتاؤ۔ زرینہ کے منہ سے آواز نکلی شرط معلوم کرنے کے لیے تمہیں قبرستان میں آنا پڑے گا۔ حکیم نے کہا کس وقت؟ اس نے کہا چاند طلوع ہونے کے 1 گھنٹے بعد۔ حکیم نے کہا بھاگ مت جانا، میں وقت مقررہ پر قبرستان پہنچ جاؤں گا، وہاں پر ملاقات کیسے ہوگی؟ اس نے کہا ملاقات پیپل کے درخت کے نیچے ہوگی، پیپل کے درخت کے مشرق میں سائے سے 4 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو جانا اور انتظار کرنا، خدا حافظ، میں جا رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی زرینہ نے اپنے بال پیچھے کیے اور آنکھیں جھپکاتے ہوئے چاروں طرف دیکھنے لگی۔ پھر اس نے اپنا جائزہ لیا اور جلدی سے دوپٹہ اوڑھتے ہوئے دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ حکیم نجم الدین نے ارشاد بیوی سے کہا گھبرائیں نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا اور لڑکی کو اب بالکل کچھ نہ کہیں۔ ارشاد بیوی نے پوچھا آپ ابھی قبرستان جائیں گے؟ حکیم نے کہا تقریباً 10:15 بجے جاؤں گا، چاند آج رات 9 بجے کے بعد طلوع ہوگا، منشی صاحب آپ بھی ساتھ چلیں۔ منشی نے کہا مجھے معافی دیں، میں تو دن کے وقت بھی قبرستان جاتے ہوئے گھبراتا ہوں۔ حکیم نے ارشاد بیوی سے پوچھا تو اس نے بھی انکار کر دیا۔ قبرستان بستی سے باہر جنگل میں تھا۔
حکیم نجمالدین نے بسوں کے اڈے سے ایک تانگا لیا اور رات کے 10 بجے قبرستان پہنچ گیا۔ پیپل کا درخت قبرستان کے کنارے پر استادہ تھا اور خاصا نمایاں تھا۔ حکیم نے ادھیڑ عمر کوچوان کو کچھ فاصلے پر انتظار کرنے کے لیے کہا اور خود پیپل کے قریب پہنچ گیا۔ آسمان پر اس وقت چاند نمودار ہو چکا تھا اور قبرستان پر بے قرار سکوت طاری تھا۔ حکیم وظیفہ پڑھتے ہوئے انتظار کرنے لگا۔ چند لمحوں کے بعد پیپل کے نیچے ہلکی سی چمک دکھائی دی، پھر تنے کے قریب سے دھواں اٹھنے لگا۔ دھوئیں کے عقب سے ایک مردانہ آواز سنائی دی، تم آ گئے حکیم نجمالدین؟ حکیم نے جواب دیا، ہاں آ گیا۔ میں وعدہ خلافی کرنے والا آدمی نہیں ہوں، اپنی شرط بتاؤ۔ تب بھی حکیم کو دھوئیں کے عقب سے ایک ہیولا سا دکھائی دیا۔ اس نے سر سے پیر تک سفید لبادہ اوڑھ رکھا تھا۔ سفید پوش نے کہا، زرینہ تمہاری دنیا کی مخلوق نہیں ہے، اس کو سزا کے طور پر دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ حکیم نے کہا، تم اس کے پیچھے کیوں لگے ہوئے ہو؟ اس سفید پوش نے کہا، مجھے اس کی نگرانی کا فریضہ سونپا گیا ہے۔ حکیم نے پوچھا، تمہاری شرط کیا ہے؟ اس نے کہا، شرط یہ ہے کہ زرینہ کی شادی کسی بوڑھے سے کر دی جائے، کسی ایسے شخص کے ساتھ جس کی عمر کم از کم 50 سال ہو۔ اگر کسی نوجوان سے اس کی شادی کی گئی تو دونوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ حکیم نے کہا، یہ تو بڑی عجیب شرط ہے۔ سفید پوش نے کہا، یہ اس کی سزا ہے، اس کے بعد میرا کام ختم ہو جائے گا اور میں واپس چلا جاؤں گا۔ حکیم نے کہا، یہ کام میرے اختیار میں نہیں ہے، لیکن میں تمہارا پیغام زرینہ کی ماں تک پہنچا دوں گا۔ سفید پوش نے کہا، میرا کام بھی پیغام پہنچانا ہی تھا، اور پھر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ کوچوان تانگے پر بیٹھا کانپ رہا تھا۔ جب حکیم نجمالدین واپس آیا تو اس نے اطمینان کا سانس لیا اور تانگا واپس موڑ لیا۔ اگلی صبح حکیم نجمالدین منشی کی حویلی پہنچا اور اسے سفید پوش سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتایا، نیز اس ضمن میں شکوک کا اظہار بھی کیا۔ وہ یہ بات ماننے پر تیار نہیں تھا کہ لڑکی جن ذاتی تھی۔ یہ بات سن کر منشی نے کہا، کچھ نہ کچھ ضرور ہے، زرینہ مجھ سے شادی کی خواہش کا اظہار بھی کر چکی ہے۔ اچھا؟ حکیم نے حیرانی سے آنکھیں پھیلائیں، آپ نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ منشی نے کہا، میں کچھ شرماتا ہی رہا، میں نے سوچا کہ یہ بات سن کر ارشاد بی بی مجھ سے بدظن نہ ہو جائے، اور دوسری بات یہ تھی کہ ابھی تک مجھے اس بات پر یقین نہیں آیا تھا۔ میں یہی سمجھتا رہا کہ زرینہ دماغی خلل کی وجہ سے ایسی باتیں کر رہی تھی، اب کیا کرنا چاہیے؟ حکیم نے کہا، زرینہ کو یہاں بلوائیں، دیکھیں تو صحیح کہ یہ جن زادی ہوش کی حالت میں کیا کہتی ہے۔ دونوں اس وقت کشادہ بیٹھک میں بیٹھے ہوئے تھے۔ دوسری طرف ارشاد بی بی یہ جاننے کے لیے بے چین ہو رہی تھی کہ گزشتہ رات قبرستان میں کیا ہوا تھا۔ منشی نے اسے تھوڑا اور انتظار کرنے کے لیے کہا اور زرینہ کو اپنے ساتھ اندر لے گیا۔ حکیم نجمالدین نے اسے اپنے سامنے بٹھایا اور پوچھا، زرینہ بی بی کیا تم جن زادی ہو؟ وہ آنکھیں پھیلا کر حکیم کو گھورنے لگی اور بولی، یہ بات آپ کو کس نے بتائی ہے؟ وہ آنکھیں پھیلا کر حکیم کو گھورنے لگی، یہ دورے کی علامت معلوم ہوتی تھی۔ حکیم نے کہا، یہ بات رات کو قبرستان میں اس جن زادے نے بتائی ہے جو تمہاری نگرانی پر مامور ہے۔ زرینہ نے کہا، مجھے اس سلسلے میں منہ کھولنے کی اجازت نہیں ہے۔ منشی نے پوچھا، اگر تم جن زادی ہو تو ارشاد بی بی کی بیٹی زرینہ کہاں ہے؟ لڑکی سوچ میں پڑ گئی۔ ایک طویل توقف کے بعد اس نے کہا، میں اس شرط پر آپ کو ساری حقیقت بتا سکتی ہوں کہ آپ کسی اور سے اس کا ذکر نہیں کریں گے اور آپ کو حلفیہ وعدہ کرنا پڑے گا۔ دونوں نے آپس میں مشورہ کرنے کے بعد حلفیہ وعدہ کر لیا۔ لڑکی نے کہا، زرینہ قتل ہو گئی تھی، اسے گلا گھونٹ کر ہلاک کر دیا گیا تھا، میں صرف اس کا جسم استعمال کر رہی ہوں، میرا ذاتی نام زری ہے۔ یہ سن کر دونوں نے حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ حکیم نے کہا، صرف ایک ہے کا فرق ہے، یہ بتاؤ تم یہ مردہ جسم کس طرح استعمال کر رہی ہو؟ زرینہ ادھر ادھر دیکھنے لگی، بالآخر اس کی نظر دیوار کے ساتھ رکھے ہوئے ریڈیو پر ٹک گئی، بولی، یہ ریڈیو بجلی سے چلتا ہے، اگر اس گھر کی بجلی فیل ہو جائے تو یہ ریڈیو کام نہیں کرے گا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ یہ بالکل کام نہیں کر سکتا، اسے کسی دوسرے گھر میں لے جا کر اس گھر کی بجلی سے چلایا جا سکتا ہے۔ جنوں کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے اور آگ اور بجلی میں زیادہ فرق نہیں ہے۔ جس طرح بجلی مردہ مشین میں داخل ہو کر اسے زندہ کر دیتی ہے، اسی طرح جنات بھی مردہ جسموں میں داخل ہو کر انہیں زندہ کر سکتے ہیں۔ حکیم نجمالدین اور منشی نظام دین یہ حیرت انگیز تھیوری سن کر دنگ رہ گئے۔ منشی نے پوچھا، اگر تم اس جسم سے نکل گئی تو کیا ہوگا؟ اس نے کہا، وہی ہوگا جو انسان کے جسم سے روح کے نکل جانے کے بعد ہوتا ہے، لیکن اب میرے نکلنے کا کوئی امکان نہیں، مجھے زندگی بھر کے لیے اس جسم میں قید کر دیا گیا ہے۔ حکیم نے کہا، کیا تم اس جسم کے اندر رہتے ہوئے جنوں والی خصوصیات کا اظہار کر سکتی ہو؟ زرینہ نے ایک بار پھر ان کو لاجواب کر دیا، بولی، جو بجلی ریڈیو کو چلاتی ہے وہی بجلی اس پنکھے کو بھی چلاتی ہے، لیکن پنکھا ریڈیو کی طرح انسان کی آواز نہیں سناتا اور ریڈیو پنکھے کی طرح ہوا نہیں دے سکتا۔
अगर मैं इंसानी जिस्म में भी अपनी खसूसियात बरकरार रख सकती तो ये सजा बेकार साबित होती। हकीम नजमुद्दीन ने पूछा, अब शादी के बारे में बताओ, क्या तुम मुंशी निजामुद्दीन से शादी पर राजी हो? उसने कहा, यह ऊपर वालों का फैसला है, मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और मुंशी साहब भी हाँ कर चुके हैं। हकीम ने मुंशी से पूछा, क्या आप एक जिन्नजादी से शादी पर राजी हैं? मुंशी ने सर झुका लिया, हौले से बोला, मैं इसकी मदद करना चाहता हूं और कोई बात नहीं है। हकीम ने जरीना को वापस भेज दिया और उसकी मां को बुलवा लिया। इरशाद बीबी, मामला बहुत उलझा हुआ है। उसने कहा, तुम्हारी बेटी की जान खतरे में है। इरशाद बीबी ने घबरा कर कहा, खुदा खैर करे। हकीम ने कहा, अगर तुम चाहती हो कि इसकी जान बच जाए तो तुम्हें कुर्बानी देना पड़ेगी। उसने कहा, कैसी कुर्बानी, क्या बात है? हकीम ने कहा, रात को कब्रिस्तान में मेरी जिन्नजादे से तफसीली बात हुई है। वह जरीना के बारे में बहुत जज्बाती हो रहा है। उसने कहा कि जरीना की शादी किसी ऐसे शख्स से होनी चाहिए जिसकी उम्र 50 साल से ज्यादा हो। अगर इसकी शादी किसी नौजवान से की गई तो वो दोनों को कत्ल कर देगा। इरशाद बीबी ने कहा, यह क्या बात हुई? मेरी बेटी का जिनों से क्या ताल्लुक है? हकीम ने इरशाद बीबी को समझाने की कोशिश करते हुए कहा, तुम्हारी बेटी कोई आम किस्म की लड़की नहीं है, उसका मकाम बहुत बुलंद है। इसी वजह से जिन्नात उसकी जात में दिलचस्पी ले रहे हैं, तुम उनकी बात नहीं टाल सकती। इरशाद बीबी ने कहा, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा, अपनी जवान बेटी को कैसे किसी बुढ़े के पल्ले बांध दूं? वो ये बात सुनकर हंगामा खड़ा कर देगी। इससे तो अच्छा है कि वो सारी उम्र शादी ना करे। हकीम ने कहा, तुम्हारी बेटी राजी है, उसे पहले से ये बात मालूम है, उसने अपने लिए रिश्ता भी पसंद कर लिया है। ये कैसे हो सकता है? इरशाद बीबी का मुंह हैरत से खुल गया। हकीम ने कहा, उसने इसी वजह से आपके भतीजे का रिश्ता रद्द किया था, उसे इस खतरे का पहले से इल्म था। इरशाद बीबी ने कहा, जहांगीर भी नौजवान था, उससे शादी के बाद तो कुछ नहीं हुआ। हकीम ने कहा, यूं समझ लो कि तुम्हारी बेटी मर कर जिंदा हुई है, लेकिन जिंदगी बार बार नहीं मिला करती, इसलिए किसी बहस में ना पड़ो। बेटी की मौत से बूढ़ा दामाद बहरहाल बेहतर है। इरशाद बीबी कुछ देर सोचने के बाद बोली, क्या आपने ये कहा है कि जरीना ने कोई रिश्ता पसंद कर लिया है? हकीम ने कहा, हाँ, इसने मुंशी साहब को पसंद किया है। ये खाते पीते आदमी है और मुझे उम्मीद है कि जरीना इस हवेली में बहुत खुश रहेगी। इरशाद बीबी को उस बात पर यकीन नहीं आया। उसने अंदर जाकर जरीना से पूछा कि क्या वो मुंशी से शादी पर राजी है? जरीना ने सर झुका लिया, हाँ मैं राजी हूं। चंद रोज के अंदर इरशाद बीबी के रिश्तेदारों में यह बात मशहूर हो गई कि जरीना पर साया है और उसे जुनूनी दौरे पड़ते हैं। इस खबर के बाद उसके रिश्ते के इम्कानात मजीद कम हो गए। इरशाद बीबी के भाई ने भी अपने बेटे का रिश्ता देने से इनकार कर दिया। लिहाजा 1.5-2 महीने की सोच विचार के बाद इरशाद बीबी ने काजी को बुलवाकर बेटी का निकाह मुंशी निजामुद्दीन से पढ़वा दिया। शादी की पहली रात मुंशी निजामुद्दीन ये देखकर परेशान हो गया कि उसकी नई नवेली दुल्हन पलंग पर बैठी रो रही थी। उसने पूछा, तुम रो क्यों रही हो? तुमने ये शादी अपनी खुशी से की है, अब रोने की क्या वजह है? जरीना ने कहा, मैं रो इसलिए रही हूं कि आप मेरे पास नहीं आ सकते, अभी हम सिर्फ नाम के मियां बीवी कहलाएंगे। मुंशी ने फिक्रमंदी से कहा, क्या मतलब? मैंने तुम्हें शोकेस में सजा कर रखने के लिए शादी नहीं की। जरीना ने कहा, बात यह है कि मेरे अंदर अभी कुछ जिन्नाती खुसूसियात मौजूद हैं, रफ्ता रफ्ता कम होंगी। मुंशी ने कहा, तुमने तो कहा था कि इंसानी जिस्म में दाखिल होने के बाद तुम्हारी जिन्नाती खुसूसियात खत्म हो गई हैं। जरीना ने कहा, हाँ मैंने यही कहा था, लेकिन कुछ खुसूसियात अभी बाकी हैं, आपको मेरे साथ ताउन करना पड़ेगा। मुंशी ने कहा, इसका मियां बीवी के मामले से क्या ताल्लुक है? जरीना ने कहा, ताल्लुक बहुत गहरा है, आपको नुकसान पहुंच सकता है, हमें कम से कम 3 महीने तक एहतियात करनी पड़ेगी। मुंशी ने कहा, कैसा नुकसान? जरीना ने शर्माते हुए कहा, मैं आपको अब कैसे समझाऊं? यूं समझ लें कि अगर 110 वोल्ट से चलने वाली मशीन को 220 वोल्ट से चलाने की कोशिश की जाए तो वह जल जाएगी। इशारा बहुत वाज़ेह था। मुंशी ठंडे मिजाज का आदमी था। उसने बारीकी में जाने के बजाय अपनी नौजवान बीवी की बात मान ली और 3 महीने तक इंतजार करने का वादा कर लिया। शादी के चंद रोज बाद मुंशी निजामुद्दीन की हवेली में खराबी पैदा होनी शुरू हो गई। हवेली का अमन और सुकून दरम बरम होने लगा। दूसरे लफ्जों में जरीना बेगम की जिन्नाती खुसूसियात जाहिर होने लगी। हवेली में निस्फ दर्जन से ज्यादा मुलाजिम थे और घर के अफराद की तादाद सिर्फ 2 थी, यानी मुंशी और उसकी 13-14 साल बेटी सईदा। मुंशी की शादी के बाद इस तादाद में एक फर्द का इजाफा हो गया था। सईदा 8वीं या 9वीं में पढ़ती थी। उसने घर के कामों को कभी हाथ नहीं लगाया था और ना ही कभी इसकी जरूरत महसूस हुई थी। एक शाम जरीना ने मुंशी से कहा, अगर आप इजाजत दें तो मैं सईदा को खाना पकाना और सीना परोना सिखा दिया करूं। मुंशी ने कहा, मेरी बेटी को काम करने की क्या जरूरत है, मैंने ये इतने सारे नौकर किस लिए रखे हुए हैं? उसने कहा, लड़कियों को सारे काम आने चाहिए क्योंकि इन्होंने
पराए घर में जाना होता है और नौकरों से भी वही काम ले सकता है जिसको खुद काम आते हों। मुंशी ये बात सुनकर कायल हो गया और जरीना से कहा कि वो बेशक सईदा को काम सिखा दिया करे। जरीना ने यह बात सईदा के कान में डाल दी और चंद रोज तक उसे याद दहानी कराती रही, लेकिन सईदा एक खलंडरी सी लड़की थी और अभी उसके अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा नहीं हुआ था। दूसरी बात यह थी कि वह जरीना को सौतेली मां होने की वजह से पसंद नहीं करती थी। 5वें रोज जब वो स्कूल से घर आई तो जरीना ने उसे सख्त लहजे में कहा कि वो बस्ता कमरे में रखकर बावर्ची खाने में आ जाए। सईदा ने कहा, मैं थकी हुई हूं और मुझे होमवर्क भी करना है। उस वक्त मुंशी घर में नहीं था। जरीना ने सईदा के हाथ से बस्ता लेकर एक तरफ फेंका और उसे बाजू से पकड़कर झटका दिया और बोली, मैं बहुत दिनों से तुम्हारे बहाने सुन रही हूं, आज कोई बहाना नहीं चलेगा। उसने लड़की को धक्का दिया, चलो बावर्ची खाने में। सईदा ने गुस्से से कहा, आपको कोई हक नहीं पहुंचता। अभी उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि जरीना ने उसके मुंह पर 2-3 थप्पड़ रसीद कर दिए और बोली, आगे से जुबान चलाती हो, मैं तुम्हारी मां हूं, जो मैं कहूंगी तुम्हें वही करना पड़ेगा। मैं तुम्हारी मां भी हूं और इस घर की मालकिन भी हूं। सईदा ने रोना शुरू कर दिया। जरीना एक बर्तन में प्याज और सब्जी डालकर ले आई और सईदा की तरफ बढ़ाते बोली, ये लो, ये सब्जी और प्याज काटो, समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लेना। घर में जो मुलाजमा खाना वगैरह पकाती थी उसका नाम मंजूरा था। वो उस जमाने से वहां काम कर रही थी जब सईदा की मां जिंदा थी। उसने डरते डरते कहा, बीवी, लड़की अभी ना समझ है, आहिस्ता आहिस्ता सीख जाएगी। जरीना ने उसे झिड़क दिया, तू चल अपना काम कर, काम करेगी तो सीखेगी ना, काम को हाथ ही नहीं लगाएगी तो सीखेगी कैसे, चल लड़की काम शुरू कर। सईदा ने गुस्से में जो तरकारी काटी वो पकाने के काबिल नहीं थी, लेकिन जरीना ने वो तरकारी उसी से पकवाई और साथ साथ कहती रही, जो बात समझ में ना आए वो मुझसे पूछ लेना। सईदा उसकी चाल नहीं समझ सकी। वो गुस्से में गलत सलत काम करती रही और सौतेली मां से कुछ नहीं पूछा। जरीना सारा वक्त उसके सर पर मंडलाती रही ताकि मंजूरा को उसकी मदद करने का मौका न मिले। रात को खाने की मेज पर जरीना ने सबसे पहले यही डिश शौहर के सामने रखी और उसकी तारीफ भी की। मुंशी ने पहला नवाला चखते ही सख्त बुरा मुंह बनाया। तरकारी कच्ची थी और नमक तेज था। मिर्चें और दूसरे मसाले भी बेहिसाब डाले गए थे। मुंशी ने कहा, यह क्या है? ये तरकारी तो जानवरों के खाने के लायक भी नहीं है, किसने पकाई है ये? जरीना ने सईदा की तरफ देखा जो मुंह फुलाए बैठी थी और बोली, ये आपकी लाडली ने पकाई है। सिर्फ यही नहीं, आज इसने मेरे साथ बहुत बदतमीजी भी की है। मुंशी ने कहा, सईदा बेटी, ये क्या बात है? मैं तो समझा था कि तुम्हें बहुत कुछ आता है, लेकिन तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता। इससे अच्छी हांडी तो मैं पका सकता हूं। वो जरीना की तरफ मुड़ा और बोला, तुमने इसको बताया नहीं कि सालन कैसे पकाया जाता है? जरीना ने कहा, मैं तो सारा वक्त इसको समझाने की कोशिश करती रही, मगर इसने मेरी कोई बात नहीं सुनी, उल्टा मेरे साथ बदतमीजी करती रही। पूछ लें इससे, सामने बैठी है। सईदा ने रोहानसी आवाज में कहा, मैंने कोई बदतमीजी नहीं की, इन्होंने मुझे मारा भी था। जरीना ने चीख कर कहा, अच्छा अच्छा, मुझ पर इल्जाम लगाती है? कौन सा हाथ पैर तोड़ दिया है मैंने तुम्हारा? जरा सा हाथ लगा दिया तो मारना हो गया। स्कूल में कभी मार नहीं पड़ी तुम्हें? उस्ताने की शिकायत भी लगाया करो बाप के पास। मुंशी को जरीना का इस तरह बोलना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो मसलहतन चुप रहा। नीज उसे यह भी अंदाजा नहीं था कि ये ज्यादती किसकी थी। उसे बेटी से भी प्यार था और वो नौजवान बीवी को भी नाराज नहीं करना चाहता था। उसने सोचा कि सौतेली मां बेटी में इस किस्म की कशमकश एक तिबई बात थी। रफ्ता रफ्ता मामलात खुद बहुत ठीक हो जाएंगे, लेकिन ये उसकी भूल थी। मामलात तब ठीक होते हैं जब नीयत ठीक हो। जरीना और सईदा के दरमियान रोजाना झगड़ा होने लगा। मुंशी घर आता तो जरीना सईदा की शिकायतें लेकर बैठ जाती। मुंशी बेटी को समझाता तो वो सौतेली मां की ज्यादतियां बयान करने लगती। एक दिन मंजूरा ने भी मुंशी को बताया कि जरीना सईदा पर बेजा सख्ती करती है। इस बात का अंदाजा खुद मुंशी को भी हो गया था। उसने जरीना से कहा कि वो सईदा को उसके हाल पर छोड़ दे, अगर उसे घरदारी नहीं आती तो ना सही, जरीना उसके मामले में परेशान होना छोड़ दे। जरीना ने गुस्से से कहा, इसका मतलब है कि मेरी इस घर में कोई हैसियत नहीं है, आप मुझे बीवी नहीं मुलाजमा समझते हैं। मुंशी ने कहा, इसमें नाराज होने की क्या बात है? मैं तो तुम्हारी जिम्मेदारियां कम करने की बात कर रहा हूं। जरीना ने कहा, आप मेरा इख्तियार कम कर रहे हैं। आप ये चाहते हैं कि मैं बेबस बनकर इस घर में पड़ी रहूं और किसी मामले में दखल ना दूं। इससे तो अच्छा है कि आप मुझे तलाक दे दें। मुंशी हैरत से उसका मुंह तकने लगा। उसने बड़े आराम से तलाक का मुतालबा कर दिया था। हालांकि उस जमाने में औरत की जुबान पर तलाक का लफ्ज उस वक्त आता था जब पानी सर से गुजर जाता था। मुंशी ने कहा, जरीना, जरा सोच कर बात करो। तुम्हें एक दफा पहले भी तलाक हो चुकी है, दूसरी दफा तलाक का दाग लगाकर घर जाओगी तो बुरी तरह बदनाम हो जाओगी। कोई शख्स तुमसे ताल्लुक नहीं रखेगा।
زرینہ نے کہا میں دنیا پر لعنت بھیجتی ہوں، اگر آپ مجھے گھر کی مالکن بنا کر رکھنا نہیں چاہتے تو مجھے طلاق دے دیں، میں کسی بدنامی سے نہیں ڈرتی، اس گھر میں میری اتنی حیثیت بھی نہیں ہے کہ میں کسی کو کوئی کام کہہ سکوں۔ منشی اس کے تیور دیکھ کر چپ ہو گیا۔ اگلے روز اس نے سعیدہ کو کچھ روز کے لیے اپنے بڑے بیٹے کے گھر بھیج دیا۔ گھر کے ملازموں میں صدیق نامی ایک خوش شکل نوجوان بھی تھا، وہ زیادہ تر باہر کے کام کرتا تھا، اس کے علاوہ باغیچے کی دیکھ بھال بھی اس کے ذمے تھی۔ زرینہ نے اس نوجوان میں دلچسپی لینا شروع کر دی، وہ اسے کسی نہ کسی بہانے سے اپنے کام میں لگائے رکھتی اور منشی کی عدم موجودگی میں اس کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی۔ تھوڑے دنوں کے اندر صدیق کا حلیہ تبدیل ہونا شروع ہو گیا، وہ ہر وقت بند سنور کر رہنے لگا۔ اس نے اچانک نئے کپڑوں کے چند جوڑے بھی سلوا لیے تھے اور بالوں میں کنگھی بھی کرنے لگا تھا۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی جو دوسرے نوکروں کی نظروں سے پوشیدہ رہتی۔ وہ اس معاملے پر آپس میں چہ مگوئیاں کرتے، مگر منشی کو بتانے کی کسی کو ہمت نہ پڑتی۔ ایک دن منظورہ کسی کام سے زرینہ کی خوابگاہ میں گئی تو اس نے ایک شرمناک منظر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ زرینہ کرسی پر بیٹھی ہے اور صدیق اس کے سر میں مالش کر رہا ہے۔ زرینہ بال پھیلائے دوپٹے سے بے نیاز تپائی پر پیر رکھے بڑے اطمینان سے بیٹھی تھی۔ منظورہ کو دیکھ کر صدیق جلدی سے پیچھے ہو گیا، اس کے ہونٹوں پر کھسیانی سی مسکراہٹ نمودار ہو گئی تھی۔ زرینہ نے غصے سے منظورہ کی طرف دیکھا، بولی پاگل کی بچی، تجھے پتہ نہیں کہ کسی کے کمرے میں جانے سے پہلے آواز دینی چاہیے؟ دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے، آئندہ ایسی حرکت کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ منظورہ خاموشی سے واپس چلی گئی، صدیق کمرے میں ہی رہا۔ زرینہ نے منظورہ کو اس معاملے میں رازداری برتنے کے لیے نہیں کہا تھا، اور یہ بڑی عجیب بات تھی۔ معلوم یہ ہوتا تھا کہ اس نے جان بوجھ کر وہ ڈرامہ رچایا تھا، غالباً وہ خود ہی یہ چاہتی تھی کہ بات منشی تک پہنچ جائے۔ منظورہ کے لیے بہت بڑی بات تھی، اتنی بڑی بات کو ہضم کرنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ اس نے حویلی کے بوڑھے چوکیدار کو ساری بات بتائی اور اسے کہا کہ وہ مناسب طریقے سے وہ بات منشی کے کانوں میں ڈال دے۔ چوکیدار بھی کئی روز سے صدیق کے طور طریقے دیکھ رہا تھا اور منشی کو خطرے سے آگاہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس واقعے نے اسے فوراً زبان کھولنے پر مجبور کر دیا۔ شام کو جب منشی گھر آیا تو اس نے اسے منظورہ کے حوالے سے ساری بات بتا دی۔ منشی نے منظورہ سے جا کر پوچھا، اس نے پورا واقعہ تفصیل سے بتا دیا، ساتھ ہی اس خدشے کا اظہار بھی کیا کہ زرینہ بی بی اس پر ناراض ہوگی۔ منشی اگر کوئی روایتی قسم کا جاگیردار ہوتا تو وہ یہ قصہ سن کر بہت کچھ کر ڈالتا، لیکن منشی ٹھنڈے مزاج کا آدمی تھا اور اس کے اصول کچھ عجیب ہی تھے۔ اس نے پرسکون انداز میں زرینہ سے اس واقعے کے بارے میں پوچھا۔ زرینہ تو جیسے تیار ہی بیٹھی تھی۔ اس نے غصے سے کہا، کس کمینے ذلیل نے مجھ پر یہ تہمت لگائی ہے؟ مجھے یقین ہے کہ یہ کام منظورہ کا ہے، وہی میری جاسوسی کرتی رہتی ہے، میں اس سے نمٹ لوں گی، وہ کمینی اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہے؟ منشی نے قدرے سخت لہجے میں کہا، کسی سے نمٹنے کی ضرورت نہیں، اس حویلی میں تمہاری کوئی جاسوسی نہیں کرتا، یہ بتاؤ کہ بات سچی ہے یا جھوٹی؟ زرینہ نے کہا، کون سی بات؟ آپ مجھ پر فحاشی کا الزام لگا رہے ہیں؟ منشی نے کہا، میں نے یہ پوچھا ہے کہ کیا تم نے صدیق سے سر میں مالش کروائی تھی؟ اس بات کا فیصلہ بعد میں ہوگا کہ یہ فحاشی ہے یا کچھ اور۔ زرینہ نے کہا، ہاں میں نے کروائی تھی مالش، میرے سر میں درد ہو رہا تھا، اب کر لیں جو فیصلہ کرنا ہے۔ منشی نے کہا، یہ اچھی بات نہیں ہے، آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، غیر مرد کا عورت کو چھونا گناہ ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ صدیقے نے اس کمرے میں قدم رکھنے کی جرت کیسے کی، میں آج اس کا بندوبست کرتا ہوں۔ اس بات پر زرینہ نے اچھا خاصا فتنہ کھڑا کر دیا، شور مچانا شروع کر دیا۔ اگر آپ نے صدیق کو کچھ کہا یا نوکری سے نکالا تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ آپ ہم دونوں پر شک کرتے ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں صدیق سے عشق کرتی ہوں، اس لیے میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ آپ صدیق کو نوکری سے نہیں نکال سکتے، صدیق بہت وفادار اور محنتی ملازم ہے، اگر آپ نے اس کو نوکری سے نکالا تو اچھا نہیں ہوگا۔ منشی نظام دین حیرت سے اپنی نوجوان بیوی کو گھورنے لگا، جو بڑی بے حیائی سے نوجوان ملازم کی حمایت میں بول رہی تھی۔ اس نے بیوی کو وہیں بولتے چھوڑا اور باہر نکل کر چوکیدار سے کہا کہ صدیق کو بلا لائے۔ چوکیدار اسی وقت صدیق کو بلا لایا۔ منشی نے اسے پوچھا، تم مالکن کے کمرے میں گئے تھے اور اس کے سر میں مالش کی تھی؟ صدیق ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، حضور میں نے بہت انکار کیا تھا، یہ بھی کہا تھا کہ میں منظورہ کو بلا لاتا ہوں، مگر مالکن نہیں مانی اور مجھے یہ کام کرنے پر مجبور کر دیا۔ منشی نے کہا، میں نے سنا ہے کہ تم آج کل کپڑوں کے نئے نئے جوڑے پہنتے ہو اور بالوں میں کنگھی بھی کرتے ہو، یہ سب کیا ہے؟ نئے کپڑے کہاں سے آئے ہیں تمہارے پاس؟ صدیق نے کہا، حضور یہ سب مالکن کا حکم ہے، کپڑے بھی انہوں نے ہی لے کر دیے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ آدمی کو صاف ستھرا رہنا چاہیے، مجھے تو جی ان چیزوں کا کوئی شوق نہیں ہے۔ منشی نے کہا، تم اتنے بھی بدو نہیں ہو، آج سے تمہاری نوکری ختم ہے۔ چوکیدار اگر یہ حویلی کے آس پاس نظر آئے تو اس کی ٹانگیں توڑ دینا۔ صدیق نے کہا، لیکن جناب
सिद्दीक ने अपना कसूर पूछना चाहा, लेकिन चौकीदार ने उसे धुतकार कर बाहर निकाल दिया। उधर जरीना भी अपनी कार्रवाई में मसरूफ थी। उसने मंजूरा को धक्के देकर निकाल दिया। मुंशी को उस बात का पता उस वक्त चला जब मंजूरा रोती गेट पर पहुंची। उसने मुंशी को बताया कि जरीना बीवी ने उसे गालियां भी दी और मारा भी। मुंशी ने उसे समझा बुझाकर वापस ले गया और अंदर जाकर जरीना से कहा कि उसे मंजूरा के साथ सख्ती नहीं करनी चाहिए थी। जरीना ने कहा, अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया, मेरा जी चाह रहा था कि उस कमीनी का सर फाड़ दूं। मुंशी ने कहा, मैं उसे वापस ले आया हूं, वो यहीं पर काम करेगी, उसका कोई कसूर नहीं है, असल कसूर सिद्दीक का है, उसे मैंने नौकरी से जवाब दे दिया है। जरीना ने कहा, यह आपने गलत किया है, बिल्कुल गलत किया है। जिसको निकालना चाहिए था उसको रख लिया और जिसको रखना चाहिए था उसको निकाल दिया। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। जरीना चीख चीख कर बोल रही थी, उस पर जुनूनी कैफियत आ रही थी। सिद्दीक को वापस बुलाएं, उसका कोई कसूर नहीं है, अगर आप उसे वापस नहीं बुलाएंगे तो मैं ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। मुंशी कुछ नहीं बोला, खामोशी से जरीना की बातें सुनता रहा। जब वो बोलते बोलते थक गई तो उसने कहा, ऐसा करो कि 1 हफ्ते के लिए मैके चली जाओ। जरीना ने बेधड़क कहा, मुझे तलाक दे दें, आपको मुझ पर भरोसा नहीं रहा, इसलिए मुझे तलाक दे दें। मुंशी सोच में पड़ गया। यह दूसरा मौका था कि जरीना ने उससे तलाक का मुतालबा किया था। इस मुतालबे के पीछे जरूर कोई खास बात थी। मुंशी ने कुछ देर तक सोचने के बाद कहा, फिलहाल मैं तलाक नहीं दे सकता। रात को मैंने ख्वाब में एक खौफनाक हस्ती को देखा था। उसके 2 बड़े बड़े पर थे और सर पर सींग थे। उस हस्ती ने मुझसे कहा, मुंशी निजामुद्दीन, जिस औरत को हमने तेरे अक्द में दिया है यानी निकाह में, वो तेरे लिए आजमाइश का बायस है, उसे तलाक मत देना वरना हम तुझे जलाकर राख कर देंगे। औरत तुम्हारे लिए और तुम औरत के लिए आजमाइश हो। जरीना का गुस्सा कदरे ठंडा पड़ गया और बड़ी अजीब नजरों से मुंशी को घूरने लगी। उसने मुंशी के ख्वाब को चैलेंज नहीं किया, ताहम मैके जाने के लिए तैयार हो गई। अगले रोज मुंशी उसे लाहौर छोड़ाया। वापस आने से पहले उसने इरशाद बीवी को अलहदगी में जरीना की हरकतों से आगाह कर दिया और ताकीद की कि वो उसका खास ख्याल रखे। 5 रोज के बाद इरशाद बीबी जरीना को वापस ले आई। हालांकि वो 1 हफ्ते के लिए लाहौर गई थी। अगरचे इरशाद बीबी ने जल्दी आने की कोई वजह नहीं बताई, लेकिन मुंशी ने अंदाजा लगाया कि जरीना ने उसे यकीनन परेशान किया था। जब ही वो उसे 2 रोज पहले छोड़ने आ गई थी। मुंशी ने भी इस बारे में कोई सवाल नहीं किया। लाहौर वापस जाने से पहले इरशाद बीबी ने मुंशी से अलहदगी में कहा, मुंशी साहब, पहले मैं समझती थी कि मैंने बेटी की शादी नहीं की बल्कि इसे कुएं में धक्का दे दिया है, लेकिन अब मेरा ख्याल है कि जो कुछ हुआ अच्छा ही हुआ। बल्कि मैं आपकी शुक्रगुजार हूं, आपने इस जुनूनी लड़की को कबूल करके मुझ पर एहसान किया है। इस पर जो साया था वो भी पूरी तरह खत्म नहीं हुआ। आप इसका खास ख्याल रखें और अगर ये कोई अहमकाना हरकत करे तो इसे नादान समझकर माफ कर दें। मुंशी ने इरशाद बीबी से कोई कुरेद नहीं की और वादा किया कि वो उसकी बेटी का अच्छी तरह ख्याल रखेगा। चंद रोज खैरियत से गुजर गए। 10-12 रोज के बाद जरीना ने मुंशी से एक दरगाह पर जाने की इजाजत मांगी। मुंशी पीरों फकीरों का मोतकद नहीं था। उसने जरीना से पूछा कि वो क्यों दरगाह पर जाना चाहती है। जरीना ने जवाब दिया, मुझे दरगाह पर जाने का हुक्म हुआ है। हमारे दरमियान जो दूरी है वो दरगाह पर हाजिरी देने से खत्म हो जाएगी। मुझे कम से कम 40 दिन तक दरगाह पर हाजिरी देनी पड़ेगी। मुंशी ने हैरानी से पूछा, तुम रोजाना दरगाह पर जाओगी? जरीना ने कहा, हाँ, कम से कम 40 दिन तक जाना पड़ेगा, लेकिन अगर काम ना बना तो ज्यादा दिन भी लग सकते हैं। मुंशी ने कहा, मैं इतनी लंबी मुद्दत के लिए इजाजत नहीं दे सकता। जरीना ने बड़े इत्मीनान से कहा, तो फिर मुझे तलाक दे दें। मुंशी ने गुस्से से कहा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर नहीं है, तुम जरा जरा बात पर तलाक मांगना शुरू कर देती हो, आखिर बात क्या है? जरीना ने अचानक रोना शुरू कर दिया और बोली, मैंने आपको कोई आराम नहीं दिया, घर के काम भी नहीं करती, बीवी भी बस नाम की हूं, इसलिए आप मुझे तलाक दे दें। मुंशी ने कहा, यह नहीं हो सकता, हमारे खानदान में तलाक देने का रवाज नहीं है। तुमने कहा था कि 3 महीने के बाद सब ठीक हो जाएगा और मैं 3 महीने गुजरने का इंतजार कर रहा हूं। जरीना ने अचानक आंखें फेर ली और चीख कर बोली, क्या आप मुझे कैद करके रखना चाहते हैं? मुंशी ने कहा, हरगिज नहीं। मुंशी उसके मिजाज के उतार चढ़ाव का बगौर जायजा ले रहा था। मैं तुम्हें अच्छी बीवियों की तरह रखना चाहता हूं। जरीना ने कहा, इसीलिए दरगाह पर जाने से मना कर रहे हैं? आपको मुझ पर भरोसा नहीं रहा ना? आप ये समझते हैं ना कि मैं दरगाह पर किसी से इश्क लड़ाना शुरू कर दूंगी? मुंशी ने कहा, क्या तुम ऐसा कर सकती हो? जरीना ने हठधर्मी से जवाब दिया, हाँ कर सकती हूं। मुंशी ने कहा, ऐसी सूरत में इजाजत देना और भी मुश्किल है। जरीना ने कहा, आपको इजाजत देना पड़ेगी, मैं आपको बता चुकी हूं कि मुझे ऊपर से हुक्म हुआ है। मुंशी ने कहा, ऊपर वाला मुझे भी हुक्म दे सकता है, बल्कि मैं उसके हुक्म का इंतजार करूंगा, क्योंकि बीवी के मामलात की शौहर को इतला मिलनी बहुत जरूरी है। यह भी ऊपर वाले का ही हुक्म है कि बीवी शौहर की रजामंदी और इजाजत के बगैर कोई काम ना करे।
सिवाय फर्ज इबादत के। जब मुझे हुक्म मिल जाएगा तो मैं तुम्हें दरगाह पर जाने की इजाजत दे दूंगा। जरीना ने रोना पीटना शुरू कर दिया और इतना शोर मचाया कि मुंशी को उसकी मर्जी के आगे सर झुकाना पड़ा। उसने पूछा, तुम कितने बजे दरगाह पर जाओगी और वहां कितना वक्त गुजारोगी? जरीना ने कहा, मैं सुबह 10 बजे जाऊंगी और कम से कम 2 घंटे वहां गुजारूंगी। 12 साढ़े 12 बजे तक वापस आ जाया करूंगी। मुंशी ने गहरा सांस लेते हुए कहा, अच्छा भाई, कारोबार का हर्ज तो होगा, मगर तुम्हारी खातिर वक्त निकालना ही पड़ेगा। जी? जरीना ने गैर इरादी तौर पर हैरानी का इजहार किया। आप मेरे साथ जाया करेंगे? मुंशी ने कहा, क्या मैं अपनी चहेती बीवी के लिए इतना भी नहीं कर सकता? जरीना चुप सी हो गई। अगले रोज मुंशी ने उसके साथ दरगाह पर जाना शुरू कर दिया, लेकिन 40 दिन का वो चिल्ला 4 दिन में खत्म हो गया। जरीना ने यह कहते हुए दरगाह पर जाना बंद कर दिया कि उसे घर में चिल्ला कशी का हुक्म हुआ है। उन 4 दिनों के दौरान मुंशी ने खुश लिबास नौजवान को, जिसकी उम्र 30 साल से ज्यादा मालूम होती थी, जरीना के आसपास मंडलाते देखा था। जरीना भी मुंशी को गाफिल पाकर उस नौजवान की तरफ देखती रही थी, लेकिन मुंशी गाफिल नहीं था, सिर्फ गाफिल होने का मुजाहरा कर रहा था। दूसरे दिन जरीना ने हवेली का एक कमरा जो पिछले हिस्से में वाक़ था, चिल्ला कशी के लिए साफ करा लिया। उसने अपना बिस्तर और पानी का एक घड़ा भी कमरे में रखवा लिया था। उसने मुंशी को बताया कि मैं दिन के वक्त आराम करूंगी और रात को अमल करूंगी। अगर मेरा अमल कामयाब रहा तो आलम जिन्नात की कुछ हस्तियां मेरे पास आएंगी। मुंशी मीसना बनकर उसकी बातें सुनता रहा। उसने पूछा, ये हस्तियां क्या करने तुम्हारे पास आएंगी? जरीना ने कहा, मेरे मुकदमे का फैसला करने आएंगी। मैंने अपनी सजा पर रहम की अपील की है। यह दुनिया मुझे पसंद नहीं आई। मैं आलम जिन्नात में वापस जाना चाहती हूँ। मुंशी ने कहा, हमारे निकाह का क्या बनेगा? जरीना ने कहा, आपका निकाह एक बेजान जिस्म से हुआ है, लेकिन आप उस जिस्म के साथ इंसाफ नहीं कर सके। अगर मुझे वापसी की इजाजत मिल गई तो आप मुझे तलाक दे देंगे, क्योंकि आग और मिट्टी का मिलाप नहीं हो सकता। लेकिन अगर मुझे वापसी की इजाजत ना मिली तो फिर मेरी जिस्मानी खामी दूर करके मुझे आपके काबिल बना दिया जाएगा। मुंशी दिलचस्पी से अपनी हसीन बीवी की बातें सुन रहा था। उसने कहा, तुम्हारे मुकदमे का फैसला कुछ भी हो, मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। कम से कम मैं लोगों को यह तो कह सकूंगा कि मेरी बीवी आलम जिन्नात की परी है। जरीना ने कहा, यह आपके इख्तियार की बात नहीं होगी। अगर आपने तलाक देने में हीलो हुज्जत की तो इस हवेली को आग लगा दी जाएगी और आप भी उस आग का ईंधन बन जाएंगे। मुंशी खुद कलामी के अंदाज में कहा, इसका मतलब यह है कि मुझे भी चिल्ला विल्ला काटना पड़ेगा। देखें किसकी दुआ कबूल होती है। यह बताना मुश्किल है कि मुंशी को आलम जिन्नात वाली थ्योरी पर कितना यकीन था, लेकिन यह बात बड़ी वाज़ेह थी कि वो अपनी नौजवान बीवी को, जिसे परी होने का दावा था, खूब ढील दे रहा था। वो उसकी तमाम ज्यादतियों और हिकमत अमलियों से सरफे नजर करता हुआ आगे बढ़ रहा था। चंद रोज के बाद मोहल्ले के चौकीदार ने मुंशी को बताया कि उसने एक मशकूक शख्स को, जो सर से पैर तक स्याह लिबास में मलबूस था, हवेली के पिछले हिस्से में देखा था। उस वक्त रात के 11 बजे थे और कस्बे की गलियां सुनसान पड़ी थी। चौकीदार ने स्याह पोश को ललकारा तो वो बड़ी तेजी से तारीकी में गायब हो गया। चौकीदार को यूं लगा जैसे वो तारीकी में तहलील हो गया था। उस तरफ हवेली का एक दरवाजा था। चौकीदार ने मुंशी के पूछने पर कहा, मैंने दरवाजे को हाथ लगाकर देखा था मगर वो बंद था। काले कपड़ों वाला मुझे दीवार पर भी चढ़ता दिखाई नहीं दिया, ना वो गली में दौड़ता हुआ नजर आया। बस जी धुएं की तरह गायब हो गया। पता नहीं आदमी था या कोई जिन था। ये सुनकर मुंशी को जरीना की बात याद आई कि आलम जिन्नात की कुछ हस्तियां उससे मिलने आएंगी। वो सोचने लगा कि क्या वो स्याहपोश आलम जिन्नात से ताल्लुक रखता था। उस रोज के बाद उसने बीवी की चिल्ला कशी पर नजर रखना शुरू कर दी, लेकिन मसला यह था कि वो जल्दी सोने का आदी था और रात को जागना उसके लिए बहुत मुश्किल काम था। उसने हवेली के चौकीदार से कहा कि वो पिछली तरफ की खबर रखे और किसी गड़बड़ की सूरत में उसे जगा दे, खुद कार्रवाई न करे। चंद रोज के बाद निस्फ रात के वक्त चौकीदार ने उसकी ख्वाबगाह के दरवाजे पर दस्तक दी और उसके जागने पर बताया कि चिल्ले वाले कमरे से किसी मर्द की आवाज आ रही है। मुंशी ने चौकीदार को गेट की तरफ भेज दिया और खुद बाहर निकलकर जरीना के कमरे की तरफ बढ़ा। वो कुछ डर भी रहा था, अगरचे रात चांदनी थी, मगर मुंशी को वो खामोश फजा बड़ी पुरस्रार लग रही थी। अभी वो चिल्ले वाले कमरे के दरवाजे से 15-16 कदम दूर ही था कि अचानक कमरे का दरवाजा खुला और एक हेवला सा बाहर निकलता दिखाई दिया। मुंशी ने उसे रुकने के लिए कहा, मगर वो बड़ी सूरत से एक तरफ निकल गया। मुंशी ये अंदाजा न लगा सका कि वो पुरस्रार शख्स फजा में तहलील हो गया था, अकबी दीवार फांद कर बाहर निकल गया था या हवेली के अंदर ही कहीं छुप गया था। वो इधर उधर देखने के बाद वापस मुड़ा और जरीना के दरवाजे पर दस्तक दी। दफतन अंदर से एक चीख की आवाज सुनाई दी। फिर दरवाजा खुला और जरीना ने बाहर झांका। उसके बाल खुले हुए थे और वो खासी खौफनाक लग रही थी। उसने बरहमी से कहा, ये आपने क्या किया? सारा अमल खराब कर दिया। आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं? मुंशी उसे एक तरफ हटाते हुए कमरे में घुस गया।
बत्ती बुझी हुई थी और अंदर लुबान की खुशबू फैली हुई थी। मुंशी ने बत्ती जलाई और बीवी का जायजा लेते हुए पूछा, वो कौन था? जरीना ने जानना चाहा, कौन था? मुंशी ने कहा, मैंने एक मर्द को तुम्हारे कमरे से निकलते हुए देखा है। उसने स्याह लिबास पहन रखा था। जरीना ने कहा, आपको इस वक्त यहां नहीं आना चाहिए था और जो सवाल आपने किया है इसका जवाब आपको पसंद नहीं आएगा। मुंशी ने कहा, यह तो बड़ी सीधी सी बात है। कोई शख्स भी अपनी बीवी के पास गैर मर्द को पसंद नहीं करेगा। कौन था वो? जरीना ने कहा, मैं फिर कहती हूं, ये सवाल न करें। मुंशी ने कहा, अब छुपाने का कोई फायदा नहीं है। मैं अपनी आंखों से उस शख्स को देख चुका हूं। मुझे अपने सवाल का जवाब चाहिए। जरीना कुछ देर तक खामोश खड़ी रही। फिर उसके होंठों पर पुरख्याल मुस्कुराहट नमूदार हो गई। वो बोली, वो मेरा आशिक था। वाज़े तौर पर वो मुंशी के मिजाज को समझ चुकी थी और उसे ये बात बखूबी मालूम थी कि मुंशी का रद्द-ए-अमल क्या होगा। बल्फाज़े दीगर उसे पता था कि मुंशी इस बात पर उसे कत्ल नहीं करेगा। अच्छा, मुंशी ने अपने जोश को दबाते हुए कहा, अगर वो तुम्हारा आशिक था तो बहुत ही बुज़दिल शख्स था। उसे डर कर भागना नहीं चाहिए था। इत्तेफाक से आज मैं खाली हाथ था, लेकिन आइंदा ऐसा नहीं होगा। आइंदा मैं रिवॉल्वर साथ लाऊंगा। जरीना ने कहका लगाया और बोली, वो इंसान नहीं, जिन ज़्यादा था। वो मेरा हाल पूछने आया था और खुशी की बात यह है कि मेरा अमल कामयाब जा रहा है। मुझे माफ़ी मिल जाएगी और मैं वापस आलम जिन्नात में चली जाऊंगी। मुंशी ने गुस्से से कहा, जब वक्त आएगा तो देखा जाएगा, लेकिन एक बात गौर से सुन लो, अब कोई जिन ज़्यादा यहाँ नहीं आना चाहिए। मैंने गली के चौकीदार को भी और अपने चौकीदार को भी चौकस कर दिया है। आइंदा कोई शख्स हवेली में घुसा तो वो 2 पैरों पर नहीं 4 कंधों पर वापस जाएगा। जरीना कुछ नहीं बोली। अगले रोज मुंशी ने चौकीदार से कहा कि वो हवेली के पिछले हिस्से पर खास तौर पर नजर रखे और अगर कोई मुश्तबा शख्स नजर आए तो उसे पकड़ने की कोशिश करे, मगर दोबारा वो स्याहपोश नजर नहीं आया। 40 दिन के बाद जरीना ने मुंशी से कहा, मुझे माफी मिल गई है, अब मैं वापस जाना चाहती हूँ। मुंशी ने तनकीदी नजरों से उसका जायजा लेते हुए कहा, तुम्हारे अंदर मुझे कोई तब्दीली नजर नहीं आ रही। कैसे वापस जाओगी? ये जिस्म जिसे तुम आर्जी तौर पर इस्तेमाल कर रही हो साथ ले जाओगी या यहीं पर छोड़ जाओगी? जरीना ने कहा, यह आपका मसला नहीं है। मुंशी ने कहा, यह सरासर मेरा मसला है। यह जिस्म जरीना का है और जरीना मेरी बीवी है, उस पर मेरा हक है। तुम अपने आप को परी या जिनजादी कहती हो। तुम्हारा नाम जरी है और तुमने इस जिस्म पर गासिबाना कब्जा कर रखा है, लिहाजा तुम इस जिस्म को साथ नहीं ले जा सकती। खुद बेशक चली जाओ। जरीना ने कहा, ठीक है, 2 गवाहों के सामने मुझे तलाक दे दें, मैं चली जाऊंगी। मुंशी ने कहा, किसको तलाक दूं, जरीना को या जरी को? जरीना ने कहा, तलाक तो जरीना को ही देनी पड़ेगी। मुंशी ने कहा, इस बात का फैसला जरी नहीं कर सकती। उसने कहा, जरीना मर चुकी है। मुंशी ने कहा, मरने वालों का कफन दफन किया जाता है। अगर मेरी बीवी मर चुकी है तो मेरे घर से सीधी कब्रिस्तान जाएगी। जरीना ने कहा, आपको जिन्नात की ताकतों का इल्म नहीं है। जरीना का लहजा धमकी आमेज हो गया। अगर आप मुझे तलाक नहीं देंगे तो यह हवेली राख का ढेर बन जाएगी। मुंशी ने कहा, अशरफुल मखलूकात इंसानों को कहा गया है, इसलिए इंसान जिन्नों से ज्यादा ताकतवर हैं। यह बहस 3 दिन तक चलती रही। चौथे दिन जरीना घर से गायब हो गई। ये सारे वाकयात जो आप सुन चुके हैं मुख्तलिफ जराए से मेरे इल्म में आए थे और इनकी तरतीब भी मुख्तलिफ थी, लेकिन मैंने उन्हें तरतीब से आपकी खिदमत में पेश कर दिया है ताकि सुनते वक्त आपको कोई पेचीदगी महसूस न करें। ज्यादा तफसील मुझे मुंशी निजामुद्दीन की जुबानी मालूम हुई थी। शुरू में उसने अगवा की बात की थी, लेकिन जब तफसील सामने आई तो उसे इकरार करना पड़ा कि जरीना अपनी मर्जी से गई थी और ये मामला काबिल दस्त अंदाजी पुलिस नहीं था। लेकिन मामला चूंकि पुरस्कार और दिलचस्प था, इसलिए मैं मुंशी की मदद करने पर तैयार हो गया। मैंने कहा, मुंशी साहब, ये बताएं कि आपकी बीवी खाली हाथ घर से गई है या कुछ सामान वगैरह भी साथ ले गई है? उसने कहा, आपकी बात से याद आया कि वो अपने जेवर के अलावा मेरी पहली बीवी का जेवर भी निकाल कर ले गई है। मैंने कहा, मुंशी साहब, आप भी भोले बादशाह हैं, सब कुछ बता दिया, असल बात नहीं बताई। ये चोरी का केस है, इसमें हम हाथ डाल सकते हैं। आप अपनी बीवी और उसके आशना के खिलाफ चोरी की रपट दर्ज कराएं, बल्कि उन धमकियों का जिक्र भी करें जो वो जिनजादी आपको वक्तन फवक्तन देती रहती थी। मुंशी कुछ देर सोचने के बाद बोला, मलिक साहब, मैं मामला ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता। कोई ऐसा रास्ता निकालें जिससे बगैर गड़बड़ के मसला हल हो जाए। सारी बात यह है कि जरीना ने अभी तक मुझे अपना शौहर तस्लीम नहीं किया। मैं चाहता हूं कि वो मुझे अपना शौहर तस्लीम कर ले और अमन चैन से मेरे घर में रहे। मैंने कहा, यह मामला बहुत गहरा मालूम होता है। अगर जरीना आपको अपना शौहर तस्लीम नहीं कर सकती थी तो फिर उसने आपसे शादी क्यों की? या आप जिनजादी वाली बात सही समझते हैं? मुंशी ने कहा, कुछ ऐसा ही है। मैंने एक आमिल बुजुर्ग से इस सिलसिले में मशवरा किया था। उसका कहना है कि ऐसा हो सकता है, जिन इंसान के जिस्म पर कब्जा कर सकते हैं। आमिल बुजुर्ग ने मुझे तलाक देने से मना किया है, क्योंकि अगर मैंने तलाक दे दी तो जरी को रिहाई मिल जाएगी और मेरे पास जरीना का मुर्दा जिस्म रह जाएगा। जब तक वो मेरी बीवी है
तब तक उसे जिन्नाती खसूसियात हासिल नहीं हो सकती। मैंने कहा, अगर ये बात सही साबित हुई तो ये मेरी पेशावराना जिंदगी का अजीबोगरीब वाकया होगा, और आप फिक्र न करें, मामला लंबा नहीं होगा। पहले तो ये बताएं कि जरीना इस वक्त है कहाँ, अपनी माँ के घर में है या कहीं और है, और ये भी बताएं कि उसका आशना कौन है। मुंशी ने कहा, वो अपनी माँ के पास नहीं गई, वहां से मैंने पता कर लिया है। इरशाद बीबी भी उसके जाने पर खुश नहीं है। आशना के बारे में भी मुझे सही इल्म नहीं है। जिस नौजवान को मैंने दरगाह पर देखा था वो गालिबन जरीना के चचा का बेटा है। मैंने कहा, गालिबन क्या मतलब? उसने कहा, मैंने इरशाद बीबी को उसका हुलिया बताया था। उसने कहा था कि ये हुलिया उसके जेठ के बेटे शीदे का लगता है। शीदा मामूली पढ़ा लिखा और आवारा नौजवान है। जरीना शादी से पहले भी एक दफा उसके साथ भाग गई थी। उस वक्त उसे फिल्मों में काम करने का शौक चढ़ा हुआ था, और शीदे ने कहा था कि वो उसे फिल्मों में काम दिला सकता है। जिस दिन से जरीना गायब हुई है उस दिन से शीदा भी घर में नहीं आया। मैंने हेड क्लर्क को बुलाकर चोरी, खयानत और तखवीफ मुजरिमाना वगैरह के तहत मुकदमा दर्ज करा दिया। ये कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मैंने मुंशी से कहा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई। जो कुछ आपने मुझे बताया है उससे ये अंदाजा होता है कि जरीना आपकी छत के नीचे रंग रलियां मनाती रही है। ऐसी औरत को कोई भी गैरतमंद शख्स घर में रखना पसंद नहीं करता। आप क्यों उसके पीछे पड़े हुए हैं? उसने कहा, मलिक साहब, अगर तोता हाथ से उड़ जाए तो आदमी ये नहीं कह सकता कि उसने तोते को आजाद कर दिया है। मुंशी ने कुछ सोचने के बाद कहा, यह बात उस वक्त कही जा सकती है जब आदमी अपनी मर्जी से तोते को हाथ से छोड़ दे। दूसरी बात यह है कि जो काम यानी तलाक इंसान के इख्तियार में हो उसमें जल्दी नहीं करना चाहिए। और तीसरी बात वजीफा ज़ौजियत से मुतल्लिक है। वैसे तो मैं बुद्धू सा आदमी हूं, लेकिन मैं इतना बड़ा धोखा बर्दाश्त नहीं कर सकता। चौथी बात जिन और इंसान वाली है। मैं ये देखना चाहता हूं कि जरीना असल में है कौन। क्या वो वाकई जिनजादी है या इंसान की बच्ची? उसके दलाइल खासे माकूल थे। बज़ाहिर ये मालूम होता था कि वो जरीना को कुछ अरसा घर में रखकर या दूसरे लफ्जों में उसके पर काट कर उसे आजाद करना चाहता था। 3-4 रोज तक बाज हंगामी कामों की वजह से मैं मुंशी निजामुद्दीन के केस में कोई कार्रवाई नहीं कर सका। चौथे या 5वें रोज आधी रात के वक्त मुझे एक वारदात की इतला मिली। इतला लाने वाला एक हवलदार था। मैं बहुत थका हुआ था और गहरी नींद सो रहा था। मैं हवलदार से यह कहना चाहता था कि वह जाए वारदात पर ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करे और 2 आदमियों की वहां ड्यूटी लगा दे। मैं सुबह वकूआ का मुआयना करूंगा। लेकिन जब उसने मुंशी निजामुद्दीन का नाम लिया तो मेरी नींद गायब हो गई। मैंने हवलदार से चंद सरसरी बातें पूछी और जल्दी से तैयार होकर मुंशी निजामुद्दीन की हवेली पहुंच गया। वहां 1.5-2 दर्जन अफराद जमा थे और हवेली के पिछले हिस्से में एक लाश चादर से ढकी हुई रखी थी। एक खास बात मैंने ये महसूस की थी कि उस हिस्से में मिट्टी के तेल की बू फैली हुई थी। एक तरफ कुछ औरतें और बच्चे परेशान खड़े थे। मुंशी निजामुद्दीन लोगों के दरमियान से निकलकर मेरे पास आया और बड़े दुख से बोला, आज मौला ने मेरी जान बचा ली, वरना बंदे ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैंने पूछा, ये लाश किसकी है? उसने जवाब दिया, मेरे चौकीदार अल्लाह बख्श की। इसने हमें बचाने की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। मैंने पूछा, ये हुआ कैसे? क्या कोई चोर घुसाया था? वो बोला, ये रशीदे और जरीना की कार्रवाई मालूम होती है। अल्लाह बख्श ने दम तोड़ने से पहले मुझे बताया कि कुछ देर पहले इसने खटके की आवाज सुनी। उस वक्त वो गेट के पास बैठा हुआ था। वो पता करने के लिए इस तरफ आया तो उसे मिट्टी के तेल की बू भी आई। वो समझ गया कि कोई गड़बड़ है। उसने आवाज लगाई और आगे बढ़ा तो अचानक इसकी नजर एक शख्स पर पड़ी। उसके हाथ में एक डिब्बा था जिसमें मिट्टी का तेल भरा हुआ था। चौकीदार ने शोर मचाते हुए उसे पकड़ लिया। उस शख्स ने खंजर निकालकर चौकीदार पर वार करने शुरू कर दिए। शोर सुनकर मैं बाहर निकला तो चौकीदार जमीन पर पड़ा आखिरी सांस ले रहा था। मैंने इसे अपने तौर पर तिबी इमदाद देने की कोशिश की, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। इसने आखिरी सांसों के दौरान अटक अटक कर यह वाकया बताया। यह कार्रवाई मुझे शीदे की मालूम होती है और इसके पीछे जरीना का हाथ है। अगर चौकीदार हिम्मत से काम ना लेता तो हम जल कर राख हो जाते। आज मेरा बेटा, उसकी बीवी और 2 बच्चे भी यहाँ आए हुए हैं। वो शख्स मिट्टी का तेल छिड़कने के साथ साथ दरवाजों को बाहर से कुंडी भी लगाता जा रहा था। वह हम सबको जिंदा जलाना चाहता था। ज़ाब्ते की कार्रवाई के दौरान मैंने बारीकी से आसपास का जायजा लिया। मुदाखलतकार दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ था और अपनी कार्रवाई शुरू करने से पहले उसने पिछला दरवाजा खोल दिया था ताकि हंगामी फरार की सूरत में कोई दिक्कत पेश न आए। मुंशी का यह बयान सही था कि चौकीदार और कातिल में हाथापाई हुई थी। जिस जगह पर दोनों में हाथापाई हुई थी वहां पर चंद चीजें पड़ी हुई पाई गईं। उनमें एक रुमाल, 2 चाबियां, एक पेन और एक रेलवे का टिकट शामिल था। ये चीजें कशमकश के दौरान कातिल की जेब से गिरी थी। एक मोबिल ऑयल का डिब्बा जो मिट्टी के तेल से आधा भरा हुआ था करीब ही पड़ा था। वाज़े तौर पर कातिल बहुत बदहवासी में वहां से भागा था।
اسے اپنی چیزوں کے گرنے کا پتہ نہیں چلا تھا، ورنہ وہ کبھی ان چیزوں کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ ان چیزوں کی وجہ سے اس کی شناخت بہت آسان تھی۔ ضابطے کی کارروائی کرنے کے بعد میں نے چند آدمیوں کو قاتل کی تلاش میں روانہ کر دیا۔ آدھی رات کے وقت بسیں نہیں چلتی تھیں۔ ایک پیسنجر ٹرین غالباً صبح کے 4 بجے لاہور جاتی تھی۔ ایک آدمی کو میں نے ریلوے اسٹیشن پر بھیج دیا۔ مجھے یقین تھا کہ قاتل صبح والی ٹرین پر سوار ہونے کی کوشش کرے گا، لیکن صبح سارے آدمی خالی واپس آ گئے۔ قاتل کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ وہ نہ تو بسوں کے اڈے پر نظر آیا تھا اور نہ ریلوے اسٹیشن پر۔ یا تو وہ قصبے ہی میں کہیں چھپا ہوا تھا یا راتوں رات پیدل سفر کرتا ہوا دور نکل گیا تھا۔ میں نے ایس پی علاقہ کو واردات کی اطلاع بھجوا دی اور دن کے 11 بجے ایک چھاپا مار پارٹی ہمراہ لے کر لاہور پہنچ گیا۔ میرے پاس زرینہ کی ماں ارشاد بی بی اور رشیدے کے گھر کا پتہ موجود تھا۔ لاہور پہنچ کر میں نے پولیس ہیڈ آفس سے 2 لیڈی کانسٹیبلوں کا انتظام بھی کر لیا، کیونکہ اب زرینہ کی گرفتاری بھی لازمی ہو گئی تھی۔ سب سے پہلے ہم شیدے کے گھر پہنچے۔ اس کے باپ کا نام غالباً خواجہ بشیر احمد تھا۔ وہ ایک امن پسند شخص تھا اور گھر کے قریب ہی اس کی دکان تھی۔ گھر کا دروازہ ایک بوڑھی عورت نے کھولا۔ ہمیں دیکھ کر اس کے چہرے پر فکرمندی نظر آنے لگی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ شیدے کی ماں تھی۔ میں نے کہا، ہم شیدے سے ملنے آئے ہیں، اس کو باہر بھیج دیں۔ عورت نے جواب دیا، وہ تو گھر میں نہیں ہے۔ میں نے کہا، ہم گھر کی تلاشی لینا چاہتے ہیں، اندر اگر پردہ دار عورتیں ہیں تو انہیں ایک طرف کر دیں۔ عورت قسمیں کھا کر شیدے کی عدم موجودگی کا یقین دلانے کی کوشش کرنے لگی۔ ایسے موقع پر وقت ضائع کرنا نقصان دہ ثابت ہوا کرتا ہے۔ ملزم اگر گھر کے اندر موجود ہو تو وہ دوسرے دروازے سے فرار کا راستہ اختیار کر لیتا ہے۔ لیڈی کانسٹیبلوں کو میں نے پہلے سے یہ بات سمجھا رکھی تھی۔ وہ عورت کو ایک طرف ہٹا کر اندر داخل ہو گئی۔ شیدہ اندر ہی تھا اور چادر تان کر سو رہا تھا۔ لیڈی کانسٹیبل نے اس کے منہ سے چادر ہٹائی اور ہمیں آواز دی۔ میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ تیزی سے اندر گھسا۔ شیدے نے چادر ایک طرف پھینکی، لیڈی کانسٹیبل کو دھکا دیا اور ننگے پیر سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ وہ لاہور کا گنجان آباد علاقہ تھا اور مکانوں کی چھتیں دور تک آپس میں ملی ہوئی تھی۔ وہ بالکل فلمی سین لگ رہا تھا۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا اور ہم بھی نیم تاریک سیڑھیوں میں گھس گئے، لیکن اس سین میں فرق یہ تھا کہ شیدہ ہیرو نہیں تھا اور ہم مار کھانے کے لیے اس کے پیچھے نہیں دوڑ رہے تھے۔ گھر میں عورتوں اور بچوں نے چیخو پکار شروع کر دی تھی اور گلی میں لوگ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے تھے۔ چھت پر پہنچ کر میں نے 2 ہوائی فائر کیے اور شیدے کو رکنے کا حکم دیا، مگر وہ ایک چھت سے دوسری چھت پر پھلانگتا جا رہا تھا۔ کوئی چھت اونچی تھی اور کوئی نیچی۔ 4تھی یا 5ویں چھت پر پہنچ کر اس نے سیڑھیوں میں گھسنے کی کوشش کی۔ غالباً وہ اندر گھس کر سیڑھیوں کے دروازے کو کنڈی لگانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اگر وہ اس مقصد میں کامیاب ہو جاتا تو ہماری ساری بھاگ دوڑ بیکار جاتی، لیکن جیسے ہی وہ سیڑھیوں کے دروازے کی طرف بڑھا، اندر سے 2 آدمی باہر آئے۔ شیدہ ان سے ٹکرا گیا اور دونوں کو دھکا دے کر راستہ بنانے کی کوشش کی۔ میں نے آواز لگائی، اس کو جانے نہ دینا، یہ قاتل ہے، اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو۔ میری آواز سن کر دونوں آدمیوں نے شیدے کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ تاہم مجھے تعجب اس بات پر ہوا کہ شیدے نے کوئی مزاحمت نہیں کی اور دونوں کی گرفت میں ڈھیلا پڑ گیا۔ شاید مزاحمت کرنے کی ہمت باقی نہیں رہی تھی، لیکن اس کے رکنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، جس کا مجھے بعد میں پتا چلا۔ میں نے اسے 2-4 ہاتھ جمائے، ہتھ کڑی لگائی اور اسی مکان کی سیڑھیوں سے نکل کر گلی میں پہنچ گیا۔ گلی میں کافی لوگ اکٹھے ہو چکے تھے۔ ان میں شیدے کا باپ خواجہ بشیر احمد بھی تھا۔ اس نے آتے ہی شیدے کو 2 تھپڑ مارے اور روحانسی آواز میں بولا، اوے خبیثہ، دیکھ لیا اپنا انجام، پورے محلے میں ماں باپ کی عزت نیلام کر دی۔ میری نصیحتیں سن کر تیرا بوتھا ٹیڑھا ہو جاتا تھا، آج دیکھ لے اپنا حشر۔ شیدے نے کہا، ابا جی میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے کوئی جرم نہیں کیا، میری ضمانت کا کوئی انتظام کریں، میں بالکل بے گناہ ہوں۔ بوڑھا باپ میری طرف مڑا اور عاجزی سے بولا، جناب اس نے کیا جرم کیا ہے؟ میں نے کہا، جرم میں بعد میں بتاؤں گا، پہلے آپ یہ بتائیں کہ یہ کل رات کو کہاں تھا؟ بوڑھے نے کہا، مجھے کچھ پتہ نہیں ہے جی، یہ میرے کہنے سننے میں نہیں ہے، میری کوئی بات نہیں مانتا۔ 9-10 دن کے بعد گھر آیا ہے، اس کے دوستوں نے بتایا ہے کہ یہ جھنگ گیا ہوا تھا، آج صبح گھر پہنچا ہے اور آتے ہی بستر پر ڈھیر ہو گیا۔ میں نے کہا، ہم بھی جھنگ سے ہی آئے ہیں، وہاں اس نے ایک آدمی کو قتل کر دیا ہے۔ شیدے نے کہا، یہ غلط ہے جی، یہ غلط ہے جی، میں نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ بوڑھا بشیر احمد دل پر ہاتھ رکھتے بولا، اسی بات کی کسر رہ گئی تھی پتر، اسی بات کی کسر رہ گئی تھی، خدا تیرے حال پر رحم کرے، خدا تیرے حال پر رحم کرے، تو نے اس بڑھاپے میں ہمیں بڑا دکھ دیا ہے۔ شیدے کی ماں بھی گلی میں پہنچ گئی۔ میں نے اس سے اور خواجہ بشیر احمد سے مخاطب ہو کر کہا، آپ کے بیٹے نے ارشاد بی بی کی بیٹی زرینہ کو کہیں چھپا رکھا ہے، اگر آپ کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو بتا دیں، ورنہ ہم تھانے میں پہنچ کر اسے سب کچھ پوچھ لیں گے۔ دونوں نے اس بات پر حیرت اور لا علمی کا اظہار کیا۔
ख्वाजा बशीर अहमद ने कहा, इरशाद बीबी मेरी भावज जरूर है, मगर भाई की वफात के बाद उसने हमसे मिलना जुलना छोड़ दिया था। शीदे की मां ने कहा, इरशाद बीबी ने जरीना की शादी एक बूढ़े से कर दी थी। उसके बाद हमने उसकी शक्ल नहीं देखी, न हमें जरीना का कुछ पता है। हमने ख्वाजा बशीर अहमद के घर की अच्छी तरह तलाशी ली, मगर ना तो आला कत्ल बरामद हुआ और ना ही खून आलूद कपड़े। हम शीदे को मकामी थाने में ले गए और वहां ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद उससे पूछगिछ शुरू की। थोड़ी देर के अंदर उसने जरीना का पता बता दिया। वो पुरानी अनारकली के एक मकान में रह रही थी। ये मकान शीदे ने उसे किराए पर लेकर दिया था। मेरे एक सवाल के जवाब में शीदे ने कहा कि वो भी जरीना के साथ रह रहा था। जरीना ने उससे कहा था कि बूढ़ा मुंशी निजामुद्दीन उस पर जुल्म करता था, इसलिए वो घर से भाग आई थी। मैंने पूछा, आज तुम उसके पास क्यों नहीं गए? उसने जवाब दिया, मैं बस उतरकर उधर ही गया था, मगर वहां ताला लगा हुआ था। मैंने उसे साथ लिया और मज़कूरा मकान पर पहुंच गया। वहां वाकई ताला लगा हुआ था। वहां से हम इरशाद बीबी के घर पहुंचे। जरीना वहीं पर थी और कहीं जाने की तैयारी कर रही थी। कमरे में एक सूटकेस खुला हुआ रखा था और उसके इर्द गिर्द कपड़े वगैरह फैले हुए थे। हमें देखकर जरीना ने तेवरी चढ़ाई और जल्दी जल्दी सामान समेटने की कोशिश करने लगी। उसकी बहन और मां परेशान नजर आने लगी। जरीना मुतनासिब जिस्म की हसीन और खुदसर लड़की मालूम होती थी। उसने बुड़बुड़ाते हुए कहा, ना किसी की इज्जत का ख्याल करते हैं और ना पर्दे का। वर्दी पहन ली और जिसके घर में जी चाहा घुस गए। जिस कमरे में मैं दाखिल हुआ था वो ड्राइंग रूम था और मेरे साथ सिर्फ लेडी कांस्टेबल अंदर दाखिल हुई थी। बाकी साथियों को मैंने बाहर ही रोक दिया था और हकीकत ये थी कि हम इरशाद बीबी की इजाजत से अंदर गए थे। मैंने जरीना से पूछा, तुम मुंशी निजामुद्दीन की बीवी जरीना बीबी हो? उसने जवाब दिया, हाँ, जरीना मेरा ही नाम है। आप क्यों पूछ रहे हैं? मैंने इरशाद बीबी से पूछा, आपकी बेटी कब यहां आई है? आज सुबह, इरशाद बीबी ने कहना शुरू किया, मगर जरीना ने फौरन उसकी बात काटी। उसने कहा, मैं 10 दिन से यहां रह रही हूं। मैंने सख्त लहजे में कहा, बीबी पुलिस के सामने इतना बड़ा झूठ नहीं चल सकता। तुम्हारा खामिंद यहां से पता करके जा चुका है। तुम इस घर में नहीं थी और तुम्हारी मां को भी तुम्हारे ठिकाने का इल्म नहीं था। उसने कहा, तो फिर क्या हुआ? मैं कोई दूध पीती बच्ची तो नहीं हूं, अपने मामलात की खुद जिम्मेदार हूं। मैंने कहा, मेरा भी यही ख्याल है, तुम काफी जिम्मेदार नजर आती हो। हम तुम्हारे पुरानी अनारकली वाले मकान से होकर आ रहे हैं, आज वहां ताला लगा हुआ है। उसने कहा, मैं पुरानी अनारकली वाले किसी मकान को नहीं जानती। बातों के दौरान उसने चाबियों का एक गुच्छा पर्स में रखा था और वो पर्स अभी सोफे पर ही पड़ा हुआ था। मैंने हाथ बढ़ाकर पर्स उठाया और अंदर से चाबियों का गुच्छा निकाल लिया। ये देखकर वो बेख्तियार मुझ पर झपटी और चाबियां छीनने की कोशिश की, लेकिन लेडी कांस्टेबल ने उसे पकड़कर एक तरफ कर दिया। मैंने कहा, मुझे उम्मीद है कि इन चाबियों में पुरानी अनारकली वाले मकान की चाबियां भी होंगी। उसने कहा, तो फिर क्या हुआ? उसके चेहरे पर कोई घबराहट नजर नहीं आ रही थी। मैंने कहा, जरीना बीबी, हम तुम्हें गिरफ्तार करने आए हैं। तुम पर चोरी और कत्ल में मुलविस होने का इल्जाम है। तुम्हारे साथी शीदे बदमाश को हमने पहले ही गिरफ्तार कर लिया है। उसने धमकी आमेज लहजे में कहा, थानेदार साहब, जरा सोच समझ कर मुझ पर हाथ डालना। उसकी आंखें गुस्से से चमकने लगी और मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि क्या वो वाकई जिनजादी थी। उसने गोया मेरे खदशे की तस्दीक कर दी। उसने कहा, मैं वो नहीं हूं जो आप समझ रहे हैं, मैं कोई आम लड़की नहीं हूं। इरशाद बीबी ने पूछा, थानेदार साहब, बात क्या है? मेरी बेटी ने क्या जुर्म किया है? मैंने कहा, इसका पहला जुर्म यह है कि यह अपने खामद के घर से जेवर चोरी करके भागी है। मैंने उसके सूटकेस से जेवर निकालकर अलग रखना शुरू कर दिए। इसमें मुंशी निजामुद्दीन की पहली बीवी का जेवर भी शामिल है और ये जेवर इसने चोरी किया है। इसका दूसरा जुर्म यह है कि इसने शीदे की मदद से अपने खामिद और उसके बच्चों को जिंदा जलाने की कोशिश की है। शीदा आधी रात के वक्त हवेली के इर्द गिर्द मिट्टी का तेल छिड़क रहा था कि चौकीदार को पता चल गया। उसने शीदे को पकड़ने की कोशिश की तो शीदे ने उसे कत्ल कर दिया। जरीना ने कहा, मैंने किसी को जिंदा जलाने की साजिश नहीं की। अगर शीदे ने यह हरकत की है तो वो खुद इसका जिम्मेदार होगा। मैंने कहा, यह फैसला अदालत करेगी, तुम हमारे साथ चलने के लिए तैयार हो जाओ। वो एहतजाज करने लगी। मैंने इरशाद बीबी के घर की तलाशी ली, मगर जेवर के अलावा कोई काबिल इतराज चीज बरामद नहीं हुई। इरशाद बीबी अपने 3 रिश्तेदारों को बुला लाई, जिनमें से एक का नाम मोहम्मद सरवर था। उसका जिक्र मैं निजामुद्दीन की जुबानी भी सुन चुका था। मैंने इरशाद बीबी से कहा, आप तांगा मंगवा लें और अपने रिश्तेदारों के हमरा हमारे पीछे आए। अगर आपकी बेटी की इन चाबियों से पुरानी अनारकली वाले मकान का ताला खुल गया तो आपको भी सच और झूठ का पता चल जाएगा। मैंने उसके मर्द रिश्तेदारों को वो चाबियां दिखाई और उन्हें एक रुमाल में बांधकर मोहम्मद सरवर के सपुर्द कर दिया, ताकि किसी को यह शक ना हो कि मैंने कोई चाबी तब्दील कर दी थी। पुरानी अनारकली वाला मकान उन चाबियों से खुल गया। मालिक मकान करीब ही रहता था।
اس نے اس بات کی تصدیق کی کہ گزشتہ 10 روز سے زرینہ وہاں رہ رہی تھی۔ اس دوران مالک مکان نے 2 آدمیوں کو وہاں آتے جاتے دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک شیدہ تھا جو کثرت سے وہاں آتا جاتا تھا۔ دوسرے اس شخص کو اس نے صرف 2 دفعہ رات کے وقت دیکھا تھا۔ اس نے عمدہ لباس پہن رکھا تھا اور کھاتا پیتا شخص معلوم ہوتا تھا۔ قد میں وہ شیدے سے 2-3 انچ چھوٹا تھا، لیکن مالک مکان اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا، اس لیے وہ اس کی شکل و صورت کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتا تھا۔ میں نے تمام لوگوں کی موجودگی میں مکان کی تلاشی لی اور ایک پرانے سے صندوق سے 2 سیاہ مردانہ جوڑے اور ایک سفید مردانہ جوڑا برآمد ہوا۔ سیاہ جوڑے کسی قدر نئے معلوم ہوتے تھے، مگر سفید جوڑا پرانا تھا اور اس پر خون کے دھبے پڑے ہوئے تھے۔ اس کے اندر ایک خون آلود خنجر بھی لپٹا ہوا تھا۔ شیدہ جو ہتھ کڑی پہنے وہاں موجود تھا، خون آلود خنجر کو دیکھ کر خوفزدہ نظر آنے لگا۔ میں نے پوچھا، شیدہ یہ کپڑے تمہارے ہیں؟ اس نے تھوک نگلا، جی کپڑے تو میرے ہی ہیں، لیکن میں اس خنجر اور خون کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ میں سچ کہتا ہوں، میں نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ میں نے کہا، اب جھوٹ بولنے سے بات نہیں بنے گی بچوں، تم وقوع پر اپنی کچھ نشانیاں چھوڑ آئے تھے، یہ دیکھو۔ میں نے اسے رومال، چابیاں، پین اور ریلوے ٹکٹ دکھایا۔ چوکیدار سے ہاتھا پائی کے دوران تمہاری یہ چیزیں وہاں گر گئی تھیں۔ وہ قسمیں کھانے لگا کہ وہ چیزیں اس کی نہیں تھیں، بلکہ اس نے رونا شروع کر دیا اور میرے پیر پکڑ لیے۔ تھانے دار صاحب، میں بڑا لفنگا آدمی ہوں، میں نے اپنے ماں باپ کو بھی بڑے دکھ دیے ہیں، مگر میں نے کبھی کسی انسان کو قتل نہیں کیا۔ وہ کہہ رہا تھا، یہ کپڑے ضرور میرے ہیں، لیکن یہ خنجر میرا نہیں ہے، یہ پین اور رومال بھی میرا نہیں ہے، نہ یہ چابیاں میری ہیں۔ اگر میں جھوٹ بولوں تو مجھ پر بجلی گر پڑے، مجھے طاعون ہو جائے۔ میں نے دیکھا کہ زرینہ فکر مندی سے ان چیزوں کی طرف دیکھ رہی تھی، اور سچی بات تو یہ تھی کہ مجھے پہلی مرتبہ اس کے چہرے پر فکر مندی نظر آئی تھی۔ اس وقت شام کے 5 بج رہے تھے اور میں خاصی تھکن محسوس کر رہا تھا، لیکن کام مکمل کرنا بھی ضروری تھا۔ میں نے گواہوں کی موجودگی میں مشیر نامہ تیار کیا، گواہوں کے بیانات قلم بند کیے اور دونوں ملزموں کے ہمراہ مقامی تھانے میں چلا گیا۔ وہاں میں نے اپنے آدمیوں کے ہمراہ کھانا کھایا اور آرام کرنے سے پہلے وہاں کے تھانے دار سے کہا، میں ایک چھوٹے سے معاملے کی تصدیق کروانا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا، ہو جائے گی تصدیق، معاملہ کیا ہے؟ میں نے وقوع سے برآمد ہونے والی چابیاں اور پین اس کی میز پر رکھتے ہوئے کہا، یہ 2 چیزیں ہمیں وقوع سے ملی ہیں اور غالباً قاتل کی جیب سے گری تھی۔ آپ کسی سمجھدار آدمی کو شیدے کے گھر بھیج کر ان چابیوں کو چیک کروائیں۔ اگر یہ چابیاں ان کے گھر کے کسی تالے کو لگ گئیں تو پھر یہی شخص اصل مجرم ہے۔ اس کے علاوہ شیدے کے قریبی دوستوں سے اس کے پین کے بارے میں پتہ کروائیں۔ اس نے کہا، شیدہ ان چیزوں کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ میں نے کہا، وہ ان کی ملکیت سے انکاری ہے۔ اس نے کہا، میں ابھی شیدے کے گھر آدمی بھجوا دیتا ہوں، اور دونوں چیزیں اپنی تحویل میں لے لیں۔ میں نے تقریباً 2 گھنٹے آرام کیا، اس کے بعد شیدے کو حوالات سے بلوا لیا۔ آرام کرنے سے میں خود کو خاصا تازہ دم محسوس کر رہا تھا اور دماغ بھی ٹھیک کام کر رہا تھا۔ جو آدمی شیدے کے گھر گیا تھا وہ واپس آ گیا تھا اور اس کی رپورٹ کچھ خوش کن نہیں تھی۔ وہ چابیاں شیدے کے گھر کے کسی تالے کی نہیں تھی۔ میں نے ان چابیوں کو اس چابی سے ملا کر دیکھا جس سے پرانی انارکلی والے مکان کا تالا کھلا تھا، ان میں کوئی مطابقت نہیں تھی۔ میں سوچنے لگا کہ شیدہ صبح لاہور پہنچا تھا اور پرانی انارکلی والے مکان پر تالا دے کر اپنے گھر چلا گیا تھا۔ ایسی صورت میں یہ سوال پیدا ہوتا تھا کہ اس نے خون آلود کپڑے اندر کیسے رکھے تھے۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ اسے خون آلود خنجر وہاں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اس خنجر کو راستے میں کہیں پھینک سکتا تھا، کم از کم اسے دھو کر صاف کر سکتا تھا اور کسی محفوظ جگہ پر چھپا سکتا تھا۔ اسے خون آلود حالت میں اپنے ہی کپڑوں میں لپیٹ کر رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ اپنے قاتل ہونے کا اعلان کر رہا تھا، یا کوئی اور شخص اسے قاتل ثابت کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اس سے کہا، شیدے، اگر جان کی خیر چاہتے ہو تو سچ بولنا شروع کر دو، ورنہ سارے ثبوت تمہارے خلاف جا رہے ہیں۔ پھانسی کا پھندا تمہاری گردن کے قریب پہنچتا جا رہا ہے۔ زرینہ سے تمہارا کیا تعلق ہے اور تم جھنگ کیوں گئے تھے؟ اس نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ تقریباً 2 مہینے پہلے جب زرینہ لاہور آئی تھی تو چوری چھپے اس سے ملی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ منشی نظام دین اس پر بہت ظلم کرتا ہے اور وہ اس سے جان چھڑانا چاہتی ہے۔ شیدے نے اس سے مدد کا وعدہ کیا اور منشی کی حویلی میں چوری چھپے اس سے ملاقات بھی کی۔ زرینہ نے اس سے درگاہ پر ملاقات کا وعدہ کیا، مگر یہ وعدہ وہ پورا نہ کر سکی۔ بعد میں وہ صرف ایک دفعہ زرینہ سے حویلی میں ملا۔ یہ ملاقات رات کے وقت پچھلے دروازے کے پاس ہوئی تھی۔ اس وقت منشی گھر میں نہیں تھا۔ زرینہ نے اسے کچھ رقم دی اور لاہور میں کرائے کے مکان کا انتظام کرنے کے لیے کہا، کیونکہ وہ منشی کے گھر سے فرار کا منصوبہ بنا رہی تھی۔ شیدے نے مکان کا انتظام کرنے کے بعد خفیہ طریقے سے زرینہ کو اطلاع بھجوا دی۔ زرینہ نے اسے خط کے ذریعے لاہور آنے کی اطلاع دی، یہ بھی لکھا کہ وہ کس تاریخ کو اور کون سی ٹرین سے لاہور پہنچ رہی تھی۔ شیدہ مقررہ وقت پر ریلوے اسٹیشن پہنچ گیا۔
वहां से दोनों सीधे पुरानी अनारकली वाले मकान में पहुंचे। गुज़श्ता रोज जरीना ने शीदे को एक तावीज दिया और कहा, यह तावीज रात के 12 बजे मुंशी की हवेली के पिछले दरवाजे के नीचे दबाना है। इसी वक्त बस के जरिए चले जाओ और कल सुबह पहली बस से वापस आ जाना। रात किसी छोटे मोटे होटल में गुजार लेना। उसने उसे सफर खर्च के लिए 100 रुपए दिए, जो उस जमाने में बहुत बड़ी रकम थी। 2 तरफा किराए के लिए 10-15 रुपए बहुत थे। शीदा तावीज और रकम लेकर उसी वक्त रवाना हो गया। वहां पहुंचकर उसे मालूम हुआ कि 11:15 बजे एक ट्रेन लायलपुर जाती थी। वहां से लाहौर जाने वाली ट्रेन मिल सकती थी। बस उसने 11 बजे मुंशी के दरवाजे के नीचे तावीज दबाया और 11:15 बजे की ट्रेन से वापस लायलपुर के लिए रवाना हो गया। मैंने उस पर बहुत जिरा की। ट्रेन और सफर के बारे में कई सवालात किए, मगर किसी जगह पर झोल महसूस नहीं हुआ। लिहाजा मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि उसे कुर्बानी का बकरा बनाया गया था और असल मुजरिम कोई और था, जिसने उसके कपड़े पहनकर वारदात की थी। मैंने शीदे को बाहर भेज दिया और जरीना को अंदर बुलवा लिया। उसकी मां भी थाने में मौजूद थी, वो भी अंदर आ गई। मैंने कहा, इरशाद बीबी, आप इस लड़की के लिए परेशान ना हो, ये आपकी बेटी जरीना नहीं है। जी? इरशाद बीबी ने हैरानी से कहा, ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने कहा, यह जरीना नहीं, बला है, बला। इसका नाम जरी है, बेशक इससे पूछ लें। इरशाद बीबी ने आंखें फैलाकर जरीना की तरफ देखा, फिर पूछा, जरीना, ये थानेदार साहब क्या कह रहे हैं? जरीना ने आंखें घुमाई और बोली, ये ठीक कह रहे हैं, मैं जरी हूं, जरीना मर चुकी है। इरशाद बीबी हैरत से आंखें झपकाने लगी। मैंने उसे बाहर भेज दिया और जरीना से कहा, जिनजादी, सच सच सारी कहानी सुना दो। वो दूसरा शख्स कौन है जो पुरानी अनारकली वाले मकान में तुमसे मिलने आता था? और मुंशी की हवेली को आग लगाने की कोशिश किसने की थी? उसने जवाब दिया, जो कुछ किया है शीद ने किया है। यही मेरे खाविंद की हवेली को आग लगाने गया था। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं जानती। मैंने कहा, शीदे ने सब कुछ सच सच बता दिया है। तुमने उसे रात के 12 बजे मुंशी के दरवाजे में तावीज दबाने के लिए कहा था, लेकिन उसने तुम्हारे हुक्म के बरखिलाफ 11 बजे तावीज दबाया और 11:15 बजे की ट्रेन से लायलपुर चला गया, जबकि चौकीदार का कत्ल 12 बजे के बाद हुआ। मैंने इस बारे में पूरी तसल्ली कर ली है। उसके पास ट्रेन के टिकट भी मौजूद हैं। ये बात मैंने अपनी तरफ से लगाई। अगर तुम सच नहीं बोलोगी तो खुद फंस जाओगी। फंदा बिल्कुल तैयार है। अगर तुम्हें सजाए मौत ना हुई तो उम्र कैद जरूर हो जाएगी। और ये बात अभी सुन लो, अगर हमने FIR में तुम्हारा नाम बड़े मुजरिम की हैसियत से लिख दिया तो फिर तुम्हारा बचना मुश्किल है। फिर कोई जिन ज्यादा तुम्हारी मदद करने नहीं आएगा और रिपोर्ट आज ही लिखी जाएगी। वो सोच में पड़ गई। मैंने कहा, तुमने मुंशी की हवेली को भस्म करने की धमकी दी थी और कई दफा उससे तलाक का मुतालबा भी किया था। ये बातें तुम्हारे खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल होंगी, इसलिए सच बोलने का बेहतरीन मौका यही है। वो खासे मजबूत आसाब की औरत मालूम होती थी। मेरी बातों का उस पर कुछ असर नहीं हो रहा था। लेडी कांस्टेबल ने मुझसे कहा, मलिक साहब आप आराम करें और इसे मेरे सुपुर्द कर दें। सुबह तक ये सब कुछ उगल देगी। मेरे सामने कातिल की जेब से गिरने वाली 3 चीजें रखी हुई थी, यानी रुमाल, चाबियां और पेन। मैं बेख्याली में उन चीजों की तरफ देख रहा था कि अचानक मेरी नजर रुमाल के कोने पर लिखे हुए अंग्रेजी हरूफ पर पड़ी। वो रुमाल हाथ का बना हुआ था और एक कोने पर सुर्ख धागे से अंग्रेजी हरूफ JA लिखे हुए थे। अचानक मेरा ख्याल जरीना के पहले शौहर जहांगीर की तरफ चला गया। जहांगीर भी J से शुरू होता था। मैंने जरीना से पूछा, तुम्हारे पहले शौहर का नाम क्या है? वो मुझे रुमाल के कोने को घूरते हुए देख चुकी थी। उसने कहा, यह मेरी पहली शादी है, मैं जिनजादी हूं। मेरे खाविंद का नाम मुंशी निजामुद्दीन है। मैंने इरशाद बीबी को अंदर बुलाकर जरीना के पहले शौहर का पूरा नाम पूछा। उसने जहांगीर अहमद बताया। JA से भी जहांगीर अहमद बनता था। मैंने इरशाद बीबी से जहांगीर का पता पूछकर नोट कर लिया और मकामी थानेदार के पास जाकर कहा, कत्ल का मुहिम्मा तकरीबन हल हो गया है। असल कातिल जरीना का पहला शौहर जहांगीर मालूम होता है। मैंने उसका पता हासिल कर लिया है और मैं उसे पूछगिछ के लिए हिरासत में लेना चाहता हूं। थानेदार ने कहा, चले मैं भी आपके साथ चलता हूं, इस वक्त मुझे फुर्सत है। 25 मिनट के बाद हम जहांगीर के घर में दाखिल हुए और सिर्फ 2 मिनट के बाद उन 2 चाबियों के ताले तलाश करने में कामयाब हो गए जो हमें वकुआ से मिली थी। जहांगीर एक खुश शक्ल कारोबारी आदमी था और अपने वालदैन के साथ एक खूबसूरत बंगले में रिहाइश पजीर था। उसके दाहिने हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी और गर्दन पर खराशों के निशान नजर आ रहे थे। वाज़े तौर पर निशान चौकीदार से हाथापाई के दौरान आए थे। उसने हमें चक्कर देने की कोई कोशिश नहीं की, क्योंकि जो सबूत मेरे हाथ में था उससे वो इनकार नहीं कर सकता था। हम उसे गिरफ्तार करके थाने ले आए। उसका बयान बहुत मुख्तसर था। उसने गुस्सा की हालत में जरीना को 3 तलाकें दे दी थी। जब गुस्सा ठंडा हुआ तो दोनों सख्त परेशान हो गए, क्योंकि वो एक दूसरे से वालिहाना मोहब्बत करते थे, लेकिन तलाक गवाहों के सामने दी गई थी और उसे छुपाना मुमकिन नहीं था।
یوں بھی جہانگیر مذہبی مزاج رکھنے والا آدمی تھا اور کوئی غلط راستہ اختیار کرنے پر تیار نہیں تھا، یہاں تک کہ حلالہ یعنی طے شدہ طلاق والی شادی کو بھی گناہ سمجھتا تھا۔ دونوں نے بہت سوچ بچار کے بعد فیصلہ کیا کہ زرینہ کسی بوڑھے سے شادی کر لے اور شادی کے بعد اسے اتنا تنگ کرے کہ وہ طلاق دینے پر مجبور ہو جائے۔ پہلے دونوں نے جن اور جن زادی والا ڈرامہ کیا جو ناکام ہو گیا۔ بعد میں جہانگیر نے منشی کی حویلی کو آگ لگا کر اسے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا اور شیدے کو قربانی کے بکرے کے طور پر منصوبے میں شامل کیا گیا۔ اس کو ہر جگہ آگے رکھا تاکہ وہ قاتل کی حیثیت سے پکڑا جائے۔ واردات کے وقت جہانگیر نے شیدے کے کپڑے پہن رکھے تھے، لیکن چوکیدار نے اپنی جان دے کر نہ صرف ان کا منصوبہ ناکام بنا دیا بلکہ اس کی وجہ سے قاتل تک پہنچنے کا سامان بھی ہو گیا۔ اگر چوکیدار جہانگیر کو پکڑنے کی کوشش نہ کرتا تو اس کی جیب سے چیزیں بھی نہ گرتی اور قتل کا سراغ لگانا مشکل ہو جاتا۔ جہانگیر نے اپنی اقراری بیان میں سارا الزام اپنے اوپر لے لیا اور کہا کہ زرینہ کو اس منصوبے کا کوئی علم نہیں تھا۔ اگلے روز ہم اپنے تھانے میں بیٹھے تھے۔ جہانگیر اور زرینہ ملزموں کی حیثیت سے دیوار کے ساتھ کھڑے تھے کیونکہ زرینہ پر ابھی چوری کا الزام موجود تھا۔ کچھ دیر بعد منشی نظام دین تھانے میں پہنچا اور سلام کرنے کے بعد کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ اپنی بیوی کی طرف دیکھنے سے احتراز کر رہا تھا۔ اسے حوالدار کی زبانی ساری کہانی معلوم ہو چکی تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، ملک صاحب مبارک ہو، آپ نے بہت جلد قاتلوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس کے لہجے میں کچھ افسردگی پائی جاتی تھی۔ واضح طور پر اسے زرینہ کی گرفتاری پر خوشی نہیں ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ زرینہ نے 2 دفعہ کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا مگر کچھ بولے بغیر بند کر لیا۔ ساتھ ہی اس نے کنکیوں سے جہانگیر کی طرف بھی دیکھا تھا۔ غالباً وہ منشی سے کچھ کہنا چاہتی تھی مگر جہانگیر کی موجودگی میں اس کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی۔ میں نے جہانگیر کو حوالات میں بھجوا دیا اور دیگر آدمیوں کو بھی باہر بھیج دیا۔ زرینہ نے منشی نظام دین سے کہا، میں نے آپ کے زیور چوری نہیں کیے تھے، اپنے گھر کی چیز سمجھ کر ساتھ لے گئی تھی۔ آپ نے میرے خلاف یعنی اپنی بیوی کے خلاف چوری کی رپورٹ درج کرا دی۔ منشی نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا، زیورات تو بہت معمولی چیز ہیں، تم نے میرا اور میرے گھر کا سکون چوری کر لیا تھا، پھر مجھ سے طلاق کا مطالبہ کر کے مجھے ذہنی اذیت پہنچائی، پھر مجھے قتل کرنے کی کوشش کی۔ زرینہ نے کہا، میں اس جرم میں شامل نہیں تھی۔ منشی نے کہا، تمہیں طلاق کی ضرورت تھی نا، اب میں طلاق دینے کے لیے تیار ہوں، بولو کیا ارادہ ہے۔ زرینہ آہستہ آہستہ آگے بڑھی اور منشی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے ہولے سے کہا، میں اپنی ساری زیادتیاں تسلیم کرتی ہوں، لیکن میں قتل اور آگ لگانے کے حق میں نہیں تھی۔ میں نے جہانگیر سے کہہ دیا تھا کہ اس کا چانس ختم ہو گیا ہے، اس لیے وہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دے، لیکن وہ غصے سے پاگل ہو گیا اور مجھے حاصل کرنے کے لیے آپ کو ختم کرنے پر تل گیا۔ اس معاملے میں میں اس کے ساتھ نہیں تھی۔ منشی نظام دین نے گہرا سانس لیا اور مجھ سے مخاطب ہو کر بولا، ملک صاحب میری بیوی کو ضمانت پر رہا کر دیں، میں اس کا ضامن بننے کے لیے تیار ہوں۔ اگرچہ اس کیس میں پولیس کو ضمانت لینے کا اختیار نہیں تھا، لیکن جب مدعی ہی ضامن بن جائے تو الزام کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ میں زرینہ کی طرف دیکھتے ہوئے سوچنے لگا کہ وہ جن زادی بالآخر انسان بن گئی تھی اور اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اس نے منشی نظام دین کو واقعی اپنا شوہر تسلیم کر لیا تھا۔